बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नावल्स कॉटेज में खुशामदीद। हमारे आज के नावल का नाम है कांच के रिश्ते और इसकी राइटर हैं खानज़ादी। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का नावल। मैं दुल्हन बनी स्टेज पर बैठी कांप रही थी। दिमाग में हज़ारों सोचें थी। कैसा होगा मेरा शोहर? अजनबी लोग हैं, एक तूफ़ान था सोचों का। रात के 2 बज रहे थे। अचानक रूम का दरवाज़ा खोला तो मेरी जेठानी हाथ में दूध का जग और फ्रूट लिए हंसती हुई दाखिल हुई। कैसी हो अशरफ? मैं जो पहले से भाभी की तरफ देख रही थी। जी मैं ठीक हूँ। अच्छा, फिक्र नहीं करो, मेहराब अभी आ रहा है रूम में। वो ये बात करती हुई चली गई। मेरी धड़कनें और तेज़ हो गई। पता नहीं कैसा होगा। इतने में रूम का दरवाज़ा एक बार फिर खुला तो सामने एक बहुत खूबसूरत नौजवान, जो कि उम्र में मुझसे तकरीबन 10 साल कम लग रहा था। मैं समझी कोई फैमिली मेम्बर है। जब उसने रूम का दरवाज़ा बंद किया तब मुझे एहसास हुआ ये तो मेरा ही दूल्हा है। वो जब बेड पर आकर बैठा तो पूछने लगा, कैसी हो अशरफ? मैंने घूंघट के नीचे से कहा, ठीक, ये लो आपका गिफ्ट। मैं सोच रही थी कि इतने कम उम्र लड़के से उसके घर वालों ने मेरी शादी क्यों कर दी, और इतना खूबसूरत। मुझे देखेगा तो क्या सोचेगा? मैं एक घरेलू सीधी सादी लड़की जिसके रिश्ते की तलाश में उम्र काफ़ी ज़्यादा हो गई थी। मेरा घूंघट उठाने के बाद माशाअल्लाह मेरी माँ की पसंद तो वाकई कमाल की है, दाद देनी पड़ेगी। मैं मुस्कुराने लगी। उसकी खुशबू से मेरा पूरा रूम महक रहा था। मुझे मुंह दिखाई का गिफ्ट दिया, जो कि गोल्ड का खूबसूरत सेट था। मेरे हुस्न के काफ़ी कसीदे पड़े। मैं भी उसकी गुर्बत में बहुत खुश थी। सुबह मेरे मैके वालों ने आना था तो जल्दी से उठी, फ्रेश हुई, फिर मेहराब को जगाया। घर में अभी काफ़ी मेहमान थे। रात को वलीमा बाकी था। मैं बाहर चली गई। घर काफ़ी खूबसूरत था। मेरी जेठानी ने जैसे मुझे आते देखा, अशरफ तुम क्यों बाहर आई हो? चलो अंदर चलो, भाभी मैं आपकी कुछ मदद करवा देती हूँ। नहीं नहीं, मेहराब गुस्से होगा कि मेरी दुल्हन को भाभी ने किचन में घुसा दिया। मैं अंदर चली गई, पर भाभी का मुझे इस तरह वापस भेजना अच्छा नहीं लगा। खैर कुछ देर बाद मेरे मेके वाले आए तो नाश्ता लेकर हम सब ने बाहर बैठकर नाश्ता किया। मेरा शोहर अपनी भाभी का काफ़ी फर्माबरदार था, ये मैंने कुछ ही देर में नोट कर लिया। मेहराब वो रात से रो रही है, उसे पहली फुर्सत में कॉल कर लेना। भाभी पता नहीं मेहराब को क्या कह रही थी। मेहराब ने सीने पर हाथ रख कर जैसे हुक्म मेरे आका कहा। मुझे बात सिर्फ इतनी ही समझ आई। भाभी फिर किचन की तरफ चली गई। हम सब नाश्ते से फ्री होकर हुए तो मेरे घर वाले मेरे रूम में आ गए। मेरी माँ बहुत खुश थी। मेरी कज़न ने मुंह दिखाई कि गिफ्ट का पूछ रही थी। मेरी एक कज़न ने कहा, अशरफ आपी, आपका शोहर तो आपसे बहुत छोटा और ख़ूबसूरत है, तो इसने आपसे कुछ कहा नहीं? मतलब आप पसंद आई उसे? मैं हंसने लगी। ऐसी वैसी पसंद, पूरी रात सोने नहीं दिया, इतनी बातें की मुझसे। हाँ बेचारा 2 दिन बाद जो अमेरिका वापस चला जाएगा। मैं हैरान होकर अम्मा को देखने लगी। तब अब्बा ने कहा, हाँ परेशान मत हो, तुम्हें भी ले जाएगा। ये बात सुनने के बाद मैं बहुत उदास हो गई थी। एक दिन में ही वो मेरे दिल में उतर गया था। हंसता हुआ रूम में दाखिल हुआ। अशरफ भाभी अपने रूम में बुला रही हैं। जी। मैं उठकर चल पड़ी। जी भाभी आपने बुलाया? हाँ अशरफ, 2 दिन बाद हमने अमेरिका वापस जाना है और तुम अम्मा के पास यही रहोगी। जी भाभी। और मेहराब वो भी जाएगा, बिजनेस का नुकसान हो रहा है, जैसे तुम्हारा वीज़ा लगेगा तुम्हें भी बुला लेंगे। जी भाभी। आज वलीमे के बाद मैं अपने मैके चली जाऊंगी और मेहराब भी मेरे साथ जाएगा। तुम अगर रात अपने मैके जाना चाहती हो तो चली जाना, वलीमे के बाद कल वापस आ जाना। अगले दिन हमारी फ्लाइट है। जी भाभी। और आज टाइम पर पार्लर भी चली जाना। जी। मैं अपने रूम में वापस आ गई। दिल खून के आंसू रो रहा था। मेहराब को देखो, आज अपनी नई नवेली दुल्हन को छोड़कर भाभी के साथ जा रहा है और कल अगले दिन बाहर के मुल्क वापस चला जाएगा। वलीमा शुरू हुआ। चंद करीबी लोग थे। अभी पूरे मेहमान वापस नहीं गए थे कि मेहराब भाभी के साथ चला गया। मैं वलीमा ख़त्म होने के बाद अपने मैके चली गई, पर पूरी रात मेहराब को फ़ोन ट्राई करती रही। फ़ोन बंद आ रहा था। मैंने अपनी जेठानी के नंबर पर ट्राई किया तो उसकी 5 साल की बेटी ने उठाया। जी कौन? मैं आपकी नई चाची। अच्छा अशरफ आंटी। जी। आपके चाचू कहाँ हैं? वो तो निमरा खाला के साथ उसके रूम में सो रहे हैं। इतनी देर में मेरी जेठानी ने हाथ से फ़ोन खींचा। ओह बच्ची है, इसे समझ नहीं। इसका मतलब है वो मेरी छोटी बहन के कमरे में सो रहा है। वो आज हमारे पास सोई थी तो उसका रूम खाली था। जी भाभी। अगर कहो तो जगा दूँ? नहीं नहीं भाभी, सोने दे। अच्छा, हम अभी नाश्ता करके निकलने वाले हैं तो तुम भी आ जाना। जी। मैं बहुत खुश हो गई। मेहराब के पास वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। घर पहुंची तो भाभी आ चुकी थी। मेहराब सबके साथ गप्पे हाँक रहा था। मैं भी जाकर बैठ गई। सामने रूम से एक बहुत ही खूबसूरत लड़की आती दिखाई दी मुझे, जिसके हाथ में सोने की चूड़ियों से भरे थे। हाथों पर ताज़ा मेहंदी लगी थी। चांद सा चेहरा। इतनी हसीन लड़की मैंने आज तक नहीं देखी थी। अशरफ, ये निमरा है, मेरी छोटी बहन। ओह अच्छा।
भाभी क्या इसकी शादी हो चुकी है? हाँ नहीं, हाँ हाँ। भाभी बौखलाहट का शिकार हो गई। इसका निकाह अमेरिका में हो चुका है, अब हमारे साथ जाएगी। मैं मेहराब की तरफ देखने लगी। वो आंखें झुकाकर बैठा था। चलो अशरफ, रूम में। मेहराब ने कहा, मैं काफ़ी थक गया हूँ। मैं साथ चल पड़ी। वो रूम में जाते ही सो गया। उसकी आंखों से भी लग रहा था रात भर नहीं सोया। मैं शाम को चाय के लिए बाहर गई तो निमरा मुझे देखते ही बोली, मेहराब अभी नहीं जागे? मैंने थोड़ा बाजार तक जाना था। नहीं, वो काफ़ी थके हुए हैं। जी ये तो है। मैं किचन में गई तो निमरा की आवाज़ मेरे कानों से टकराई, बाजी इससे कभी मेहराब का प्यार नहीं हो सकता। अब मैं बेफिक्र हूँ। देखने के बाद मैं हैरान रह गई, और ये अल्फाज उसने क्यों कही कि अब मैं बेफिक्र हूँ। शाम को मेहराब भी बाहर आ गए। आपके लिए चाय ले आऊँ? हाँ यार अशरफ, बहुत सर दर्द है। मैं चाय बनाने चली गई। निमरा खूब गप्पे लगा रही थी। मुझे उसकी हरकतें अच्छी नहीं लग रही थी। मेहराब मेरी मेहंदी देखो कैसी लगी है। वो बोल रहे थे, लगता है तुम्हारा मियाँ बहुत प्यार करता है। हाँ ये तो है। दोनों हंसने लगे। रात को मेहराब रूम में आया तो मुझे अपनी बाहों में भर लिया। मेरे लिए उदास नहीं होना, आपको छोड़कर जाने को मेरा भी दिल नहीं, पर क्या करूं, मजबूर हूँ। बिजनेस है वहाँ सारा, बहुत जल्दी तुम्हें भी बुला लूँगा। मेरे आंसू निकलने लगे। रोना नहीं है, और मेरी अम्मा मेरी ज़िंदगी है। बस तुम जब तक यहाँ हो उसका खूब ख्याल रखना। जी रखूँगी। मेहराब फ्रेश होने चले गए। उनका फ़ोन बहुत बज रहा था। मैंने रिसीव कर लिया। कब से इंतज़ार कर रही हूँ। इतनी सी बात सुनते ही मैंने कॉल काट दी। सामने से मेहराब आ रहे थे। ये कौन थी? क्यों इंतज़ार कर रही है? सुबह हुई, सारे तैयारी में मसरूफ़ थे। आज रात को जाना था। मैं बस रो रही थी। मेरी जिठानी गुस्से में बोली, अब वो रिज़्क न कमाए, तुम्हारे पास बैठा रहे। बच्ची नहीं हो तुम, बड़ी हो मेहराब, समझदार हो। बड़ी हो मेहराब से, समझदार हो। सबकी तैयारी मुकम्मल हो गई। मैं भी साथ एयरपोर्ट छोड़ने के लिए गई। वहाँ भी मुझे मेहराब यही कहते रहे कि मैं हर माँ अम्मा के लिए चक्कर लगाता हूँ, अब भी लगाता रहूँगा। तुम बेफिक्र रहना। मतलब आप मुझे इतनी जल्दी साथ ले जाने वाली नहीं है? वो हंसने लगे। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। निमरा भी हमारे दरमियान कूद पड़ी। चलें, हमारी फ़्लाइट की तरफ बुला रहे हैं। उसने बेतकल्फ़ी से मेहराब को अपनी तरफ खींचा तो मैं हैरत से देखने लगी। मेहराब मुस्कुराने लगा और चल पड़ा। मैं ड्राइवर और मेहराब की एक कज़न थी जो उनकी बिल्कुल बहन की तरह थी। वो और हम घर वापस आ गए। आज बिल्कुल दिल नहीं लग रहा था। मेहराब की कज़न और मैं, हम अच्छी दोस्तें बन गई थी। हमने सारा दिन मेहराब की अम्मी के पास गुजारा। बहुत अच्छी थी मेहराब की अम्मी और मेरी सास। कुछ ही दिनों में वो बहुत मानूस हो गई थी मुझसे। मुझे भी उनका हर काम करना अच्छा लगता था। मैंने रात को फ़ोन किया तो मेहराब की भाभी ने उठाया। जी बोलो भाभी, मेहराब से बात करनी है। वो तो इस वक्त मसरूफ़ है। सुबह कॉल करना, और कम ही कॉल किया करो, वो बहुत मसरूफ़ होता है। भाभी का रवैया बहुत अजीब था मेरे साथ, जैसे वो खुश नहीं थी मुझसे। खैर अगले दिन चांदा आ गई। हमने खूब सारी बातें की। भाभी आपसे एक बात कहूँ, बुरा तो नहीं मानेंगी? नहीं नहीं कहो। आप अपनी केयर करें। मेहराब के आने तक वो हर माह आता है। दुनिया बहुत तेज़ है, ये ना हो कोई आपका घर ख़राब कर दे। नहीं मेहराब, ऐसे नहीं है। मैं बोली, भाभी किसी पर भरोसा मत करें। लोग जब तक अच्छे नहीं बनेंगे तो कोई उन पर भरोसा कैसे करेगा? और मर्ज़ात तो भरोसे के बिल्कुल भी काबिल नहीं होती। नहीं चांदा, सभी मर्द एक जैसे नहीं होते। आपको पता है भाभी, समैया बड़े भाई की दूसरी बीवी है। हैं? मैं हैरत से देखने लगी। हाँ जी, तो पहली कहाँ है? वो समैया ने उसकी तलाक करवा दी। वो बहुत अच्छी थी। बच्चे नहीं थे क्या उसके? नहीं, भाई यहाँ रहे होते तो बच्चे होते। वो अम्मा की पसंद थी, और समैया भाभी ने भाई को ऑफिस में फंसा लिया। इसलिए मुझे निमरा और समैया दोनों जहर लगती हैं। हाँ, मैं बोली, निमरा भी साथ गई है अमेरिका। मुझे समझ नहीं आती कि भाभी ने आपसे मेहराब की शादी क्यों करवाई। कल शाम को आप तैयार रहना, मैं आपको पार्लर ले जाऊंगी। चांदा की बातों से अब मैं भी काफ़ी परेशान थी। मेहराब तो जैसे जाकर मुझे भूल ही गया था। 2 माह गुजर के आ रहा हूँ, हर हफ्ते यही बात होती। मैं बहुत फिक्रमंद थी। मैं चांदा के साथ मार्केट गई हुई थी। वहाँ चांदा की एक दोस्त मिल गई। हम सब आइसक्रीम खाने बैठ के। उसकी छोटी बहन भी साथ थी। वो निमरा की बेस्ट फ्रेंड निकली। अमेरिका की बात हुई तो कहने लगी, हाँ मेरी दोस्त निमरा की भी शादी होकर अमेरिका गई है। चांदा के कान खड़े हो गए। मैं भी मतवज्जा हो गई। अच्छा, किसके साथ? उसकी बहन के देवर के साथ। मुझे कॉल करती है, बहुत खुश है। क्या नाम है उसके शोहर का? मेहराब भाई। मेरी तो जैसे सांस रुकने लगी। मैं बेसाख्ता उठी और चलने लगी। चांदा ने मुझे पकड़ लिया। रुक जाओ अशरफ। मेरे गालों पर आंसू जारी हो गए। मुझे समझ नहीं आ रही थी क्या हो रहा है मेरे साथ। क्या पता गलत फहमी हुई हो। नहीं चांदा, सब कुछ तो बता दिया उसने। मैं एक पल नहीं रहूंगी। तो क्या करोगी? मैं अपने घर वापस चली जाऊंगी। ऐसा कभी मत करना। शादीशुदा बेटी को वापस आने पर मेका कभी कबूल नहीं करता। मेरी मानो तो अपना घर बचाने की पूरी कोशिश करो। आखिरी सांस तक लड़ो। क्यों ऐसा होता है? लोग दिलों को क्यों तोड़ देते हैं? अफसोस इस बात का है, मुझे बीवी जैसे
मुकद्दस रिश्ते में धोखा देने के लिए बांधा गया। मैं साथ साथ रोती जा रही थी और बोलती भी जा रही थी। तुम अम्मा से बात करो। मैं घर पहुंच गई, अम्मा के कमरे की तरफ गई तो अम्मा की आवाज़ मेरे कानों से टकराई। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? तुमने वादा किया था तुम पूरा हक दोगे उसको भी, और अब 2 माह गुजर गए, तुम आए नहीं। दूसरी तरफ से मेहराब की आवाज़ नुमाया थी। अम्मा, निमरा नहीं आने दे रही, मेरा पासपोर्ट छुपा दिया है। मुझे नहीं पता, तुम अगर इस हफ्ते नहीं आए तो मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी। सुमैया से बात करवाओ मेरी। जी माँ जी, अपनी बहन को कुछ अकल दो। तुम्हारी मर्जी से अशरफ इस घर में आई है, खुदा से डरो बेटी। बेटी की माँ हो तुम भी, इस बच्ची की हालत देखी नहीं जा रही मुझसे। जी माँ, जल्दी भेजो मेहराब को। जी माँ। मैं अंदर दाखिल हो गई और माँ के गले लगकर रोने लगी। मेरी बच्ची, तुम फिक्र मत करो, मैं हूँ ना। माँ जी, मुझसे धोखा क्यों किया मेहराब ने? तुम फिक्र मत करो, तुम्हें अब और धोखा नहीं होगा। मैं अब अब्बा के पास ही सो जाती थी। चांदा रोज़ आ जाती, मुझे पार्लर ले जाती। अब बहुत खूबसूरत लगती मैं, जो भी देखता तारीफ़ करता था। 2 हफ्ते मजीद गुजरे तो अम्मा की अचानक तबीयत बहुत ख़राब हो गई। चांदा ने मेहराब को कॉल कर दी। लग सब वो लोग सब कल रात पहुंच जाएंगे। मैं अस्पताल में खड़ी थी जब चांदा ने मुझे बताया। सब मतलब? हाँ, सब आ रहे हैं। अगली रात हम अम्मा को घर ले आए। वो लोग भी पहुंच गए। मैंने सबके लिए खाना बनाया। अब मैं भी वैसी सीधी नहीं थी। चांदा की दोस्ती ने मुझे काफ़ी बदल दिया था। मैंने सोच लिया था कि अपने हक के लिए मुझे लड़ना है, ये मेरा हक है। मेरा मूड सबके साथ खराब था। निमरा, आपका शोहर साथ नहीं आया। निमरा खाना खा रही थी। जब मैंने ये बात की तो उसके गले में फंस गया। वो खांसने लगी। सुमैया भाभी बोली, इसको मैं साथ लेकर आई हूँ, चलो अम्मी लोगों को मिल लेगी। शाम को निमरा अपने मेके चली गई। मेहराब छोड़ने गया, वापस काफ़ी लेट आया। मैं सोने का ड्रामा कर रही थी। मेरे मुंह से कंबल हटाकर बोला, नाराज़ हो? मैंने कोई जवाब न दिया। वो मुझे मनाने लगा। क्या बच गया है हमारे दरमियान? जब निमरा से शादी करनी थी तो मुझे धोखा क्यों दिया? या माँ की खिदमत के लिए नौकर चाहिए थी ताकि आप अपनी खूबसूरत बीवी के साथ वहाँ आराम से अय्याशी कर सको? तुम्हें किसने कहा? मैं सब जान चुकी हूँ। मैं अपना तकिया उठाकर सोफे पर सो गई। सुबह किचन में गई तो सुमैया भाभी बोली, मेहराब क्यों नहीं जागा? आज उसका फेवरेट नाश्ता बना रही हूँ। रहने दे भाभी, वो मेरा शोहर है और इसका नाश्ता मैं बनाऊंगी, आप अपना बनाएं। ये तुम मुझसे किस लहजे में बात कर रही हो? ठीक ही तो कर रही हूँ। इतनी देर में किसी ने मुझे पीछे खींचकर इतनी ज़ोर से थप्पड़ मारा कि मेरी आंखों के सामने अंधेरा आ गया। भाभी रोने लगी, ड्रामा करने लगी। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई भाभी से इस तरह बात करने की? आवाज़ से पता चला कि वो मेहराब था। मैं मुंह पर हाथ रखकर अपने रूम की तरफ भागी। मुझे इस हरकत की उम्मीद नहीं थी। मैं रोती रही। सारा दिन मेहराब रूम में नहीं आया। उसकी भाभी आई, अकल तो ठिकाने आ गई होगी। अब मेरे सामने बोलने की हिम्मत भी मत करना, वरना अगली मर्तबा तलाक होगी तुम्हारी। शाम को चांदा आई। मैंने उसे रो रो कर बताया। वो भी बहुत उदास हुई। मैं कहती थी ना कि समैया भाभी बहुत चालाक है। अगले 2 दिन मेहराब घर नहीं आया। शाम का वक्त था। मैं अम्मा को लॉन में फ्रेश एयर में ले आती थी। वहाँ मैं और अम्मा बैठे थे। मेहराब गाड़ी से उतरा, निमरा के लिए एक गाड़ी का दरवाज़ा खोला और दोनों हंसते हुए अंदर की तरफ बातें करते हुए जा रहे थे। जब अम्मा ने आवाज़ दी तो इस तरफ आ गए। तुम्हें माँ की परवाह नहीं? 2 दिन से ससुराल में पड़े थे। निमरा मुस्कुरा रही थी। मुझे देखकर मैं सर झुकाए बैठी थी। रात को खाने पर मैं गई तो किसी ने ठीक तरह से मुझसे बात नहीं की। मैं अपने रूम में चली गई। मेहराब निमरा के पास सोया था। अब जबकि सारा सच सामने आ गया था तो रिश्तों का सारा सच भी सामने था। 2-3 दिन बाद मेहराब आज मेरे रूम में सोने आया था। मैं दूसरी तरफ मुँह करके सो गई। बीवी हो तुम मेरी, मेरा हक है तुम पर। औरत के वजूद को नोचने पर सिर्फ मर्द का हक नहीं होता, उसे इज्जत देना और ज़माने से उसकी इज्जत करवाना भी मर्द की जिम्मेदारी होती है। देता तो हूँ जी, इसलिए अपनी भाभी के सामने मेरे मुंह पर थप्पड़ रसीद किया। तुम ना करती भाभी से बदतमीज़ी? आपकी भाभी जो कुछ कह रही है वो, इस घर में वो पहले ब्याह कराई तो इसका ये मतलब नहीं है वो आने वाली हर देवरानी पर हुक्मरानी का हक रखती हैं। मैंने अक्सर देखा है बड़ी जेठानी छोटी देवरानी को कबूल ही नहीं करती, जिसकी वजह से घर में फसाद होते हैं। ऐसा नहीं है, मेरी भाभी बहुत अच्छी है, इसीलिए आपकी 2-2 शादियां जो करवा दी। निमरा, मेरी जिद थी। मैंने ज़ोर ज़ोर से ताली बजाई। और मैं आपकी ज़रूरत? तो अब आप क्या चाहती हो? मुझे इज़्ज़त और मकाम चाहिए। मैं वहीं सो गई। सुबह होते ही मैं बाहर गई तो निमरा मैडम बहन के सामने रो रही थी कि रात मेरे लाख मना करने के बावजूद उसके पास सोने चला गया। अच्छा, तुम फिक्र मत करो, तुम्हारा उससे क्या मुकाबला, तुम्हारे पास ही वापस आएगा। मैं किचन में जा रही थी। सुनो, निमरा के लिए 1 कप चाय बना दो। मैं खामोश रही। बाजी, इसके कुछ ज़्यादा ही पर्प निकल आए हैं। हाँ, बेफिक्र हो, मुझे काटने आते हैं। इसको चांदा ने ख़राब किया है। मैं कुछ करती हूँ इस चांदा का। भाई कुछ ही देर में खराब मूड के साथ मेहराब भी रूम में आ गया। उठ गई हो? बहुत सुकून की नींद आई होगी बीवी की बाहों में। कहाँ है वो? किचन में है। अशरफ, 1 कप चाय लाना। मैं निमरा को चाय देने आई तो भाभी बोली, निमरा बना देगी। क्यों? ये क्यों ना बना दे? और निमरा खुद तो इससे बनवा के पी रही है। आज लगता था मेहराब बहुत गुस्से में है।
मुझे आज शॉपिंग पर जाना है, निम्रा बोली। ठीक है, तुम भी तैयार कर रहना, मुझे मेहराब ने कहा। मुझे कुछ नहीं चाहिए, सब कुछ है मेरे पास। सब कुछ तो निम्रा के पास तुमसे ज़्यादा है। वो भी तो जा रही है। मेहराब उठकर निम्रा के रूम की तरफ चल पड़ा। मैं किचन में चली गई। बाजी, आपने एक बात नोटिस की? मेहराब इसकी तरफ झुक रहा है। हाँ, मैं खुद हैरान हूँ। लगता है कोई जादू टूना कर रही है। इतनी देर में चांदा आ गई। भाभी, मैं और अशब भाभी पार्लर जा रहे हैं। चांदा नहीं आते ही क्या? क्यों, इसे क्या ज़रूरत है पार्लर की? इतनी देर में मेहराब आ गया, उसने भी सुन लिया था। चांदा, जाओ तुम लोग। आज जब वो वापस आई तो बहुत खूबसूरत लग रही थी। बहुत ही कम उम्र और मासूम थी। खाना खाते हुए मेहराब की नज़र बार बार अशफ की तरफ जा रही थी। मैंने अम्मी की तरफ जाना है अभी। क्यों, आज जाना ज़रूरी है? भाभी ने कहा। हाँ हाँ जाओ, कब से नहीं गई। ये सब कुछ मैं चांदा के कहने पर कर रही थी, क्योंकि चांदा कहती है कि मर्द को आसानी से मैसर आने वाली चीज़ पसंद नहीं होती। मैं 2 दिन के लिए अम्मी के घर चली गई। मेहराब का अगली ही सुबह फ़ोन आ गया कि मैं लेने आ रहा हूँ। अम्मा बार बार तुम्हारा पूछ रही हैं। ये मुझे क्या हो रहा है? मैं तो निम्रा से शदीद मोहब्बत करता था, उसकी अब परवाह ही नहीं। मैं अशफ की तरफ खींचता चला जा रहा हूँ। मेहराब न जाने किन सोचों में गुम निम्रा के रूम में बैठा था। अचानक उठकर अशफ को लेने पहुंच गया। क्या करती, वो भी साथ आ गई। रात को खाने में अशफ ने कोफ्ते बनाए, जो कि मेहराब को बहुत पसंद थे। निम्रा वो बना रही थी। खाने के बाद बोली, चलो मेहराब अपने रूम में। नहीं निम्रा, मैं आज अशफ की तरह हूँ। ये क्या बात हुई? निम्रा ने मुंह खराब किया और उठकर गुस्से में कुर्सी को धक्का दिया और चल पड़ी। अशफ भी किचन का काम खत्म करने के बाद अपने रूम में गई। क्यों इतनी देर लगा दी? कब से इंतज़ार कर रहा था। क्यों, कोई काम था आपको? नहीं, वैसे इंतज़ार नहीं कर सकता। इधर बैठ, मेरे पास बैठो। पर अशफ ने अपना तकिया उठाया और सोफे पर चल पड़ी। यार, कितनी सता दोगी मुझे? गुस्से में रूम से बाहर चला गया और पूरी रात वापस ना आया। सुबह अशफ किचन में खड़ी थी तो जाकर उसका बाजू पकड़ लिया। क्या समझती हो खुद को? प्लीज़ मेरा बाजू छोड़ो, दर्द हो रहा है। इतने में भाभी भी किचन में पहुंच गई। निम्रा को मैं अभी कुछ देर में डॉक्टर के पास लेकर जा रही हूँ। अच्छा अच्छा भाभी बोलकर हॉल फिर उठकर निम्रा के रूम की तरफ बढ़ा तो भाभी की आवाज़ आ रही थी। निम्रा, बस तुम एक बार माँ बन जाओ, फिर तो मैं इसकी वैसे ही छुट्टी करवा दूंगी। और ये उम्र में भी ज़्यादा है, इसके कौन सा बच्चे होने हैं। सच्ची बाजी? हाँ, और नहीं तो क्या। मेहराब ने वापसी की तैयारी कर ली। किसी काम के सिलसिले में निम्रा बहुत खुश थी, पर इस बार मेहराब अशफ को साथ लेकर जा रहा था। निम्रा प्लीज़ रोना बंद करो, एक हफ्ते की तो बात है। अशफ बेटी, मेहराब के साथ जाने की तैयारी करो। अशफ सास की टांगें दबा रही थी। माँ जी, निम्रा जाए, मैं जाकर क्या करूँगी? आपको इस हालत में छोड़कर मैं नहीं जाती। मेरा दिल तो उस दिन से टूट गया है माँ जी, जिस दिन से मेहराब का धोखा सामने आया। मैं तो कब की जा चुकी होती, आपको छोड़कर नहीं जा सकती। माँ जी, अभी तो मेरे मेके में किसी को मेहराब की दूसरी शादी का नहीं पता। बेटी, तुम किसी को मत बताओ। जब वहाँ सेट हो जाओगी तो किसी को क्या पता होगा। सास के कहने पर अशफ जाने की तैयारी करने लगी। निम्रा के रूम से बहुत ऊंची ऊंची आवाज़ें आ रही थी। सारे फसाद की जड़ है ये औरत, मैं इसे नहीं छोड़ूंगी। निम्रा, तुम हद से बढ़ रही हो, वो भी मेरी बीवी है। कल तक तुम्हें जहर लगती थी, आज इश्क जाग गया। नहीं निम्रा, तुम ऐसा मत सोचो। मेरी माँ की ख्वाहिश है कि मैं अशफ को ले जाऊँ। रात को निकलना था तो चांदा मेरी तैयारी करवाने आ गई। मैं मेहराब के साथ अपनी माँ को मिलने चली गई। वापस आई तो अशफ, मुझे तुम्हारी बहुत फिक्र रहेगी, अपना बहुत ख्याल रखना। हाँ चांदा, अब तो वो शख्स काबिल भरोसा नहीं। रो रो कर निम्रा की आंखें सूजी हुई थी। निम्रा मत रो, मैंने तुम्हारे भाई से बात कर ली है, वो हमारी सीट्स कंफर्म करवा रहा है। हम भी 2-4 दिन में पहुंच जाएंगे। लेकिन भाभी, हम तो एक हफ्ते में वापस आ जाएंगे। क्यों मेहराब, क्या अशफ अब हमेशा वही नहीं रहेगी? नहीं भाभी, मैं खुद कुछ टाइम घर में रहना चाहता हूँ। हम जहाज़ में बैठ के। अशफ, अब तो अपना मूड ठीक कर लो यार, तुम्हारा ऐसा मूड मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। इतना लंबा सफ़र करने के बाद हम वहाँ पहुँचे तो काफ़ी थके हुए थे, जाते ही सो गए। रात को मेहराब के ऑफिस की बहुत बड़ी पार्टी थी। अशफ, तैयार हो जाओ। मैं कैसे जा सकती हूँ? क्यों, तुम क्यों नहीं जा सकती? मैं तैयार होगी। वहाँ पहुँचे तो सब मेहराब से हाथ मिलाते पर मैं दूर से सलाम कर देती। मेहराब के बिजनेस पार्टनर ने हाथ किया तो मैंने सलाम किया। वो फिर भी हाथ के करके खड़ा रहा। मेहराब ने मुझे इशारा किया कि मिला लो। मैंने कहा सॉरी, मेरा मज़हब इजाज़त नहीं देता। वो गुस्से से मुझे और मेहराब को देख कर चला गया। मेहराब, अगर तुम मिला लेती तो क्या हो जाता? अशफ ने कोई जवाब न दिया। घर वापस आए तो मेहराब का भी मूड खराब था। अशफ, ऐसे कैसे चलेगा? तुम मेरी एक भी बात नहीं मानती। अशफ दूसरी तरफ मुंह करके सो गई। मेहराब रूम से बाहर चला गया। जब आधी रात गुजर गई तो अशफ बाहर गई और तो देखा मेहराब सिगरेट पी रहा था। आप सोए नहीं? नींद नहीं आई, तुम जाकर सो जाओ। अशफ आकर सो गई। सुबह होने को तो मेहराब रूम में आया। अशफ, मैं नहीं रह सकता तुम्हारे बगैर, मर जाऊंगा, मुझे आप पर भरोसा नहीं। तो क्या जान दे दूं? वो अशफ के हाथ पकड़ कर रो रहा था। अच्छा चुप हो जाए। दोनों में कुर्बत बढ़ती गई। न जाने कब दिन हुआ, दुनिया से बेखबर दोनों फ़ोन की घंटी पर चौंके। दूसरी तरफ निम्रा की कॉल थी। हेलो,
कहाँ हो? मुझे पता है, बूढ़ी बीवी की बाहों में होगे। शट अप। फ़ोन से आवाज़ बाहर आ रही थी। निम्रा, अब जब तक मैं यहाँ हूँ तुम्हारी कॉल ना आए। अशब बेचारी उठकर फ्रेश होने चली गई। वापस आई तो उसकी आंखों से साफ पता चल रहा था बहुत ज़्यादा रोई है वो। मेहराब ने जाकर अशफ को अपनी बाहों में ले लिया। वो शीशे के सामने खड़ी थी। अशफ, खुद को इस आईने में गौर से देखो, कितनी हसीन हो तुम, और कहीं से भी लग रहा है कि तुम बूढ़ी हो। उसके आंसू गिरने लगे। मेहराब उसके सामने खड़ा हो गया, आंसू का कतरा उंगली पर उठाया और कहा, बहुत कीमती है ये आंसू मेरी ज़िंदगी में, अब फिर कभी मत रोना। और पागल हो तुम, कुछ तो है तुम में कि मैं तुम्हारा दीवाना हो गया हूँ, और कुछ कमी तो है निम्रा में कि उससे मोहब्बत की शादी होने के बावजूद उसकी कुर्बत नहीं पसंद। बहुत जल्दी बेजार हो गया हूँ उससे, कल मुझसे भी हो जाएंगे। नहीं हो सकता। काश किस्मत ने मुझे तुमसे शादी के बाद कुछ वक्त दिया होता तो निम्रा शायद मेरी ज़िंदगी में कभी ना आती। तुम्हारा हर बात पर सब्र कर जाना मुझे बहुत पसंद है, और निम्रा का हर बात पर झगड़ा करना नहीं पसंद मुझे। पर मुझे डर लग रहा है तुम्हारी मोहब्बत से, जो कल निम्रा के साथ शदीद थी, आज मुझसे, और फिर कल न जाने किसके साथ। मेहराब हंसने लगा। मुझे किस्मत ने एक वक्त में दो औरतें मैसर कर दी। मैं औरत की दो इकसाम से वाकिफ़ हो गया, तो इनमें मुझे आपकी फितरत अच्छी लगी। हाँ, आप जैसी तीसरी भी मिल जाए तो सोचा जा सकता है। फिर दोनों ज़ोर से हंसने लगे। अशफ ने ज़ोर से मुक्का मारा मेहराब को। अच्छा, बहुत बातें हो गई, हमने शॉपिंग पर भी जाना है और बहुत सारा घूमना भी है, और अपना काम भी जो करने आया हूँ मुकम्मल करना है। शॉपिंग करने के बाद वापस आ गए तो इतनी देर में सजावल भी आ गया। हाय मेहराब। हाय सजावल। दोनों एक दूसरे को गले मिले। फिर तैयारी हो गई आपकी? जी। आप भी चल रहे हो? हाँ जी, चल रहा हूँ। सॉरी यार, ये तेरी एक दिन पहले वाली भाभी। अच्छा अच्छा, तो ये है। अशरफ ने भी सलाम किया सजावल को। मैं समझा निम्रा आई होगी साथ। नहीं, बड़ी मुश्किल से उसने आने दिया। अच्छा सजावल, तुम भाभी को कुछ देर कंपनी दो, मेरा थोड़ा काम है, मैं करके आया। अशरफ, तुम चाय बनाओ। अशरफ किचन में गई। मेहराब बाहर चला गया तो सजावल किचन में ही आ गया। आपका नाम जान सकता हूँ? जी अशरफ। वाह, अपने नाम की तरह ही बहुत ही खूबसूरत। शुक्रिया। एक बात कहूँ जी? जी, मैंने आज तक शादी नहीं की। अच्छा, क्यों? क्योंकि मेरी आइडियल आप जैसी लड़की थी, वो अब मिली है तो दोस्त की बीवी के रूप में। प्लीज़ आप बैठें, मैं चाय लेकर आती हूँ। क्यों, आपको मेरी बात अच्छी नहीं लगी? पर मैं सॉरी नहीं बोलूँगा क्योंकि ये हकीकत है। अशरफ तेज़ी से चाय लेकर उसके साथ से गुजर कर हॉल में आ गई। वो काफ़ी डर रही थी। वो भी पीछे आ गया, चाय उठाकर पीने लगा। काफ़ी अच्छी चाय बनाती हो, शुक्रिया। इतनी देर में मेहराब भी घर में दाखिल हुआ। सॉरी यार, लेट हो गया। बोर तो नहीं हुए? नहीं यार, आपकी बीवी ने बोर होने ही नहीं दिया। अच्छा, वाह, फिर तो खुशकिस्मती है, ये आपको कंपनी देती रही। लाइट ब्लू ब्लू साड़ी और पिंक ब्लाउज में गोल्ड हेयर क्यामत लग रही थी। 10 साल बड़ी होने के बावजूद 10 साल छोटी लग रही थी। आज रात को वापस जाना था तो सजावल के घर लंच पर इनवाइटेड थे। सजावल तो जैसे दीवाना हो गया था। सजावल के इस तरह देखने से मेहराब ने कहा, यार अब क्या नज़र लगाओगे मेरी बीवी को? वो थोड़ा शर्मिंदा हो गया। यार कितना हुस्न तो घरेलू लड़कियों में होता है जो घर में छुपा होता है। हाँ सजावल, सच कह रहे हो। ना सिर्फ हुस्न सीरत भी खूब होती है। सजावल, तुम चल रहे हो? हाँ यार, पर एक हफ्ते बाद आऊँगा। ओके, दिल तो था साथ चलूँ, पर किस्मत में इतना खूबसूरत हम सफ़र नहीं। क्या? मेहराब ने कहा, मतलब तुम जैसे दोस्त के साथ शायद सफ़र नसीब में नहीं। उसकी नज़र अशरफ पर होती और बात मेहराब से करता। अच्छा यार, हमें एयरपोर्ट छोड़ दो, लेट हो रहे हैं। हाँ हाँ चलो। गाड़ी में सजावल की नज़र शीशे पर रही और अशरफ को ही देखता रहा। मेहराब ने भी काफ़ी नोट कर लिया, पर अशरफ सर झुका कर रही। अशरफ कोशिश करती थी कि उसकी तरफ ना देखे। एयरपोर्ट पहुंच कर मेहराब किसी काम से गया तो सजावल को मौका मिल गया बात करने का। तुम ऐसे झुकी नज़रों में और भी हसीन लगती हो। शुक्रिया। काश तुम मुझे पहले मिली होती। अभी ये बात मुकम्मल नहीं हुई थी कि मेहराब आ गया। घर पहुंचे तो सामने टेबल पर बैठी निम्रा बोली, वाह, घर पहुंच गए, याद था कि घर भी आना है। मेहराब सीधा निम्रा के रूम की तरफ गया। वहां जाकर फ्रेश होकर सो गया। थका हुआ था काफ़ी। अशरफ सास के रूम में बैठी थी। बाहर से बहनों की आवाज़ आई, भाजी ये तो बहुत खूबसूरत होती जा रही है। हाँ मैंने सुना है, मर्द की मोहब्बत के सभी रंग औरत के चेहरे पे नजर आते हैं। मतलब मेहराब बहुत मोहब्बत दे रहा है। हाँ, काफ़ी रात हो गई है और तुम्हारा मियाँ तुम्हारे रूम में है, तुम जाओ। अच्छा बाजी। जब निम्रा रूम में गई तो मेहराब गहरी नींद सो चुका था। निम्रा ने लाइट ऑन की। मेहराब ने आंखों पर तकिया रखते हुए कहा, प्लीज़ निम्रा, लाइट ऑफ कर दो। निम्रा भी सो गई। निम्रा की आंख खुली तो मेहराब रूम में नहीं था। वो सर पकड़ कर बैठ गई। यहाँ सिर्फ नींद पूरी करने आया था, अब वहाँ गप्पे चल रही होंगी। मैं भी तो जाकर देखूं। जैसे हॉल में पहुंची तो मेहराब अपनी भाभी से बातें कर रहा था। अशरफ किचन में थी। नाश्ता लग गया है, सब नाश्ते पर बैठ गए। अशरफ काफ़ी थकी हुई थी, अपने रूम में चली गई। निम्रा मेहराब को ज़बरदस्ती अपने मेग के साथ ले गई। वापस आए तो इस वक्त सब खाना खाकर सो चुके थे। मेहराब सुनो। निम्रा, मैं अशरफ के पास हूँ।
آج رات کوئی ضرورت نہیں ہے، اتنے دن باہر اس کے ساتھ رہ کر آئے ہو۔ اچھا ٹھیک ہے، لیٹ نائٹ واپس آ جاؤں گا۔ اشرف سو چکی تھی۔ مہراب اس کے سرہانے بیٹھ گیا، اس کے چہرے پر آئے بال ہٹانے لگا۔ آپ کب آئے؟ ابھی تھوڑی دیر ہوئی ہے۔ اچھا کھانا لگاؤں؟ نہیں، ہم باہر سے کھا کر آئے ہیں۔ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ مہراب نے پوچھا۔ جی بالکل ٹھیک ہوں۔ اچھا تم ریسٹ کرو، میں جا رہا ہوں نمرا کے روم میں سونے۔ جیسے مہراب اٹھا، اشرف نے ہاتھ پکڑ لیا۔ کیا آج بھی وہاں سوئیں گے؟ مہراب اشرف کے قریب بیٹھ گیا۔ سچ بتاؤں تو نہیں سونا چاہتا وہاں پر مجبوری ہے۔ ایسی کیا مجبوری ہے؟ بھابھی کل بھی ناراض تھیں کہ تم نمرا کو وقت نہیں دیتے۔ میں آج کل نوٹس کر رہی ہوں، سوچتا ہوں کتنی غلطی ہوگی مجھ سے، کاش وقت پیچھے چلا جائے اور صرف تم ہی ہو۔ پھر خاموش ہو گیا۔ اب صرف پچھتا ہی سکتے ہیں، اب کچھ ہو نہیں سکتا۔ اچھا اپنے ہاتھوں کی ایک کپ چائے پلا دو، پھر میں جاؤں؟ جی ضرور۔ اشرف جیسے اٹھ کے گئی، اشرف کا فون بجنے لگا۔ مہراب نے دیکھا تو وہ سجاول کا نمبر تھا۔ اتنی رات کو یہ کیوں اشرف کو کال کر رہا ہے؟ مہراب نے اٹھا کر ہیلو، خیر تو ہے نا؟ ہاں یار کہاں غائب ہو، صبح سے کال نہیں ریسیو کر رہے؟ اچھا وہی تو میں سوچ رہا تھا، اشرف کے نمبر پر کال کیوں کی؟ کیوں نہیں کر سکتا؟ نہیں یار کر سکتے ہو۔ پھر دونوں ہنسنے لگے۔ کال بند ہوئی، اتنی دیر میں اشرف چائے لے کر آ گئی۔ جادو ہے آپ کے ہاتھوں میں۔ اوکے جی کل ملتے ہیں۔ مہراب بھاگا۔ نمرا کسی سے فون پر بات کر رہی تھی، مہراب کو آتے دیکھ فون بند کر دیا۔ مل گئی فرصت۔ نمرا سنو، کل رات کو سجاول پہنچ جائے گا تو آنٹی نے ڈنر رکھا ہے، ہماری پوری فیملی انوائٹ ہے، بھابھی کو بھی بتا دینا۔ اچھا واہ کیا بات ہے، آپ کی بوڑھی بیوی بھی جائے گی؟ نمرا وہ تمہیں کہاں سے بوڑھی لگتی ہے؟ یہ الگ بات ہے کہ میں عمر میں اس سے چھوٹا ہوں تو اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ وہ بوڑھی ہے۔ نمرا ہنسنے لگی۔ توبہ، دلیل دینا تو آپ کے بعد بس ہے۔ ہاں تو اس میں کیا غلط ہے؟ رات کو نمرا روم سے تیار ہو کر آئی تو بھابھی اس کی نظر اتارنے لگی۔ مہراب جاؤ اسے بلا لو، لیٹ ہو رہے ہیں۔ اتنی اچھی ڈریسنگ کیسے کر لیتی ہو؟ فیشن ڈیزائنر کا کورس کر رکھا ہے، اشرف نے جواب دیا۔ ریلی؟ اپنے سامنے موڑتے ہوئے کہا۔ جی پھر تو تم میرے آنے والے پروجیکٹ میں بہت کام آنے والی ہو۔ دونوں مسکرانے لگے۔ چلو چلو بہت دیر ہو گئی ہے، بھابھی غصے ہو رہی ہیں تم پر۔ جیسے ہی سجاول کے گھر پہنچے تو سب کہنے لگے، یار تمہاری کس بیوی کو دیکھے دل ہی نہیں بھرتا۔ سجاول نے کہا، اشرف کو دیکھو، بس یہی دل کرتا ہے۔ سب گپ شپ کرنے لگے۔ سجاول کی نظر اشرف پر رہی، یہ بات نمرا نے بھی نوٹ کر لی۔ آج بھی وہ بلا کی حسین لگ رہی تھی۔ اچھا مہراب بیٹا، اپنے دوست کو کچھ سمجھاؤ، خود تو دو شادیاں کر رکھی ہیں، اسے بھی کہو کہ چاندہ سے شادی کے لیے ہاں بول دے۔ مہراب فوراً بولا، آنٹی اس سے اچھی لڑکی سجاول کو نہیں مل سکتی۔ نہیں نہیں، میں جس کو پسند کرتا ہوں شادی تو صرف اسی سے کروں گا۔ اچھا کون ہے وہ؟ یار مسئلہ ہے، وہ پہلے سے شادی شدہ ہے۔ اشرف نے یہ بات سنی تو اس کو کھانسی شروع ہوگی۔ یہ لو بیٹی پانی، لگتا ہے کچھ گلے میں چلا گیا ہے۔ شادی شدہ؟ آپ سے کیسے شادی کرے؟ نمرا نے جھٹ سے کہا۔ ہو جائے گی، پھر کہا مذاق کر رہا ہوں۔ اب ہمیں اجازت؟ مہراب نے کھانے کے بعد کہا۔ جی جی۔ گھر واپس آئے تو اشرف کافی پریشان تھی۔ کیا ہوا؟ لان میں ٹہل رہی تھی۔ مہراب نے پوچھا۔ کچھ نہیں، کچھ تو ہوا ہے، جب سے آئی ہو اداس ہو، کسی نے کوئی بات کی ہے؟ نہیں یہ بات نہیں، پر مجھے سجاول نہیں پسند، آپ کم ملا کریں مہراب، وہ بہت عجیب باتیں کرتا ہے۔ نہیں اشرف اس سے ڈرو مت، وہ بہت برا انسان نہیں ہے، وہ سب کو ہی تنگ کرتا رہتا ہے۔ پکا؟ ہاں یار میں سمجھا پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ اچھا بھابھی واپس جا رہی ہے امریکہ، بھائی نے بلا لی ہے۔ اچھا کیوں؟ بس 6 ماہ ہو گئے ہیں ان کو یہاں۔ اور نمرا؟ مہراب ہنسنے لگا۔ وہ آپ کے گلے کا زیور ہے۔ اچھا آپ جائیں، میں آج ماں جی کے پاس سونے لگی ہوں۔ اوکے ڈارلنگ۔ اچھا بیٹی۔ جی ماں جی، کل میں نے تمہارے لیے لیڈی ڈاکٹر سے ٹائم لیا ہے، تم نے جانا ہے؟ اچھا ماں جی، ساتھ چاندہ کو لے جانا۔ چاندہ اور اشرف ڈاکٹر کے پاس سے ہو کر مارکیٹ چلی گئی، وہاں کچھ کام تھا۔ آ جاؤ اشرف آئس کریم کھاتے ہیں۔ دونوں آئس کریم کھانے بیٹھ گئی۔ چاندہ واش روم گئی تو اشرف اکیلی بیٹھی تھی۔ سجاول وہاں سے گزر رہا تھا، جیسے اشرف کو دیکھا اس کے پاس آ گیا۔ ہائے اشرف، اکیلی کیوں بیٹھی ہو؟ کیا میں بیٹھ سکتا ہوں؟ جی بیٹھ جائیں۔ مہراب نہیں آیا؟ میں چاندہ کے ساتھ آئی ہوں۔ او اچھا، تو وہ کہاں ہے؟ واش روم گئی ہے۔ ویسے ایک بات کہوں، آپ بہت خوبصورت ہیں۔ شکریہ۔ نمرا اور مہراب نے اشرف کو سجاول کے ساتھ بیٹھے دیکھ لیا۔ نمرا نے 100 باتیں کی۔ یہ ڈاکٹر ہے جس کو ملنے آئی ہے آپ کی بیوی؟ مہراب بھاگتا ہوا ان کے پاس آ گیا۔ آپ دونوں؟ ابھی یہ بات ہی ہوئی تھی کہ اوپر سے چاندہ بھی آ گئی، بھابھی اور میں آئے ہوئے تھے۔ تب سجاول نے کہا یہاں سے گزر رہا تھا، بھابھی کو اکیلا دیکھا تو پوچھنے آ گیا۔ او اچھا، چلو پھر ساتھ میں چلتے ہیں، اور سجاول تم بھی ساتھ چلو۔ اوکے۔ سجاول کی گاڑی میں چاندہ اور اشرف بیٹھے تھے، اور نمرا جلدی سے مہراب کے ساتھ۔ اشرف کو سجاول کا بار بار دیکھنا بالکل بھی پسند نہیں تھا، اور اس زومانی باتیں کرنا، یہ بات اشرف بہت بار مہراب کو بھی کہہ چکی تھی۔ اشرف ہال میں بیٹھی تھی، ہاتھ میں چائے کا کپ لیے، پاس سے سجاول گزرا۔ رات کو کال کروں گا، ضرور ریسیو کرنا، ضروری بات کرنی ہے۔ سارا دن بے چین رہی۔ مہراب کو بتا دوں سجاول نے کال کا کہا ہے؟
نہیں بتاتی، اگر ایسی ویسی کوئی بات نہ ہوئی تو سب مجھے برا سمجھیں گے۔ اسی کشمکش میں دن گزر گیا۔ جیسے جیسے رات ہوتی جا رہی تھی اشرف کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ رات کے 12 بجنے والے تھے کہ اچانک فون بجنے لگا۔ کانپتے ہاتھوں سے فون اٹھا کر کان سے لگایا۔ دوسری طرف سجاول تھا۔ کیسی ہو بیوٹی؟ کیا بات کرنی ہے کرو ورنہ میں فون بند کر دوں گی۔ یہ غلطی مت کرنا، اس سے وفا کر رہی ہو جو مہینے میں ایک دن آپ کے پاس سونے آتا ہے۔ یہ ہمارا ذاتی مسئلہ ہے اور محراب مجھ سے پیار کرتا ہے۔ ہاں ہاں ہاں، سجاول زور زور سے ہنسنے لگا۔ پیار جسے مرد کرتا ہے، رات کو مرد کی کوشش ہوتی ہے اسی کے بستر پر سوئے۔ میں نے فون کاٹا، اس نے فوراً کر دیا۔ دیکھو اشرف، اپنی زندگی خراب مت کرو، ابھی بھی وقت ہے، میں تمہیں پوری عزت سے اپنا لوں گا۔ نہیں، میں اپنے شوہر سے بہت پیار کرتی ہوں اور مجھے پوری زندگی اس کی ایک رات کے انتظار میں گزارنی پڑے جو وہ میرے پاس آتا ہے تو میں گزار دوں گی۔ اشرف، قسمت بار بار موقع نہیں دیتی۔ سجاول، آپ کو شرم آنی چاہیے، اب اپنے دوست کی بیوی کو پرپوز کر رہی ہو۔ اشرف، یہ میرا شریفانہ طریقہ تھا، اگر تم نہ مانی تو میں دوسرے طریقے بھی جانتا ہوں۔ میں کل تمہارے گھر آؤں گا اور تمہارے منہ سے جواب ہاں میں سنوں گا۔ خبردار۔ اشرف نے فون بند کر دیا۔ ڈر کی وجہ سے پوری رات نہ سو سکی۔ اب کیا ہوگا؟ پاگل انسان پیچھے پڑ گیا ہے۔ اگلے دن اشرف تیار ہو رہی تھی اپنی امی کے گھر جانے کے لیے۔ نمرا اور محراب گھر پر نہیں تھے، کسی کام سے گئے تھے۔ اچانک روم کا دروازہ کھلا، پیچھے سے آ کر اشرف کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ اشرف نے پیچھے دیکھتے ہی سجاول کو دھکا دیا۔ سجاول نے جھٹکے سے اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو گرنے سے بچانے کے لیے آگے کھینچا تو اشرف سجاول کی باہوں میں آ گئی۔ اتنی دیر میں محراب سامنے کھڑا تھا۔ میری غیر موجودگی میں میرے ہی گھر میں تم سجاول کو بلاتی ہو؟ سجاول نے جلدی سے اشرف کو چھوڑ دیا۔ بدکردار عورت! نہیں نہیں محراب، میں نے کچھ نہیں کیا۔ سجاول کی گندی نظر ہے مجھ پر، بد کردار ہے وہ۔ ارے مرد تو بد کردار ہی ہوتا ہے، کردار تو عورت کا حسن ہے، زیور ہے۔ کتنا پیار کرتا ہوں میں تم سے، تم نے ایک بار بھی نہیں سوچا میرا؟ بس اشرف اور نہیں، اتنی دیر میں نمرا بھی آ گئی جو یہ سب دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ سجاول وہاں سے چلا گیا۔ محراب نے اشرف کی بازوؤں سے پکڑا۔ چلو، اب تمہاری یہاں کوئی جگہ نہیں۔ کوئی مرد اتنا بےغیرت نہیں ہوتا محراب، کبھی کبھی آنکھوں سے دیکھا جھوٹ ہوتا ہے۔ خدا کے لیے میری بات پر یقین کرو۔ بازوؤں سے کھینچ کر لے جا رہا تھا۔ گھر میں چاندہ داخل ہوئی۔ یہ کیا محراب بھائی؟ کسی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ چاندہ اندر بھاگی۔ نمرا، کیا ہوا؟ آپ کی اشرف بھابھی رنگے ہاتھوں پکڑی گئی ہیں۔ یہ تم کیا بکواس کر رہی ہو؟ بھابھی ایسی نہیں ہے۔ ہاں مجھے پتا ہے مس چمچی، تم تو یہی کہو گی نا۔ محراب کوئی اندھا نہیں ہے، اشرف کو سجاول کی باہوں میں دیکھا ہے، ورنہ تو محراب اس بوڑھی عورت کا دیوانہ ہو چکا تھا۔ آئی تھی بڑی میرے محراب کو چھیننے والی۔ کہاں چھینا؟ اس نے تمہارے پاس سوتا تھا۔ ہاں، تم جانتی کیا ہو، وہ صرف میرے روم میں سوتا تھا، کبھی اس نے مجھے بیوی ہونے کا حق نہیں دیا، ورنہ اب تک میرا بچہ نہ ہو چکا ہوتا۔ چلو اچھا ہے، وقت پر گندگی صاف ہو گئی۔ نمرا، تم نے میری بہو کو نکلوا دیا۔ ساس دور سے کھڑی چیخ رہی تھی۔ اوہ، مجھ پر الزام مت لگاؤ، بیٹا آ جائے تو پوچھ لینا، میں جا کر باجی کو تو خوشخبری سناؤں۔ فوراً ویڈیو کال کی بہن کو۔ باجی مبارک ہو، میرے راستے کا پتھر صاف ہو گیا۔ اچھا ہاں جی، آج میں بہت خوش ہوں۔ اتنی دیر میں محراب آ گیا۔ محراب، باجی سے بات کرو۔ جی بھابھی۔ محراب، مجھے بہت دکھ ہوا، مجھے نہیں پتا تھا کہ میں نے تمہارے لیے ایسی عورت سلیکٹ کی تھی۔ رونے لگی۔ محراب بھی رونے لگا۔ فون نمرا کو دے دیا اور جا کر اشرف کے روم کو ہمیشہ کے لیے لاک کر دیا۔ کیا ہوا محراب؟ میں ہوں نا، تم اس بے وفا سے وفا کرنے کے لیے اپنی نمرا کو بھول گئے؟ محراب کی آنکھیں لال تھیں۔ مجھے دکھ اس بات کا ہے، میری آنکھوں میں دھول جھونکتی رہی، میری غیرت سے کھیلتی رہی۔ اشرف، میری بچی، رونا بند کرو۔ ماں، میں بد کردار نہیں ہوں، محراب مجھے ویسے چھوڑ دیتے تو مجھے اتنا دکھ نہیں ہوتا، پر محراب بھی مجھے بد کردار سمجھ رہے ہیں۔ اتنی دیر میں سجاول کا فون بجا۔ بس اب کچھ دن بعد تم میری۔ اشرف چیخی۔ میں لعنت بھیجتی ہوں تم جیسے بد کردار انسان پر۔ اشرف، ہمیں پتہ ہے ہماری بیٹی بد کردار نہیں ہے۔ ماما، میاں بیوی کا رشتہ اعتماد پر تو چلتا ہے، اشرف کے بھائی نے کہا۔ اب اگر وہی باقی نہیں تو اس رشتے کو باقی رکھنے کا فائدہ؟ ہاں، میں بات کروں گا محراب سے، اشرف کے بابا نے کہا۔ آپ کو کہا بھی تھا لڑکا کم عمر ہے، یہ رشتہ مت کریں۔ اشرف کے بابا، بیگم، یہ کوئی دلیل نہیں، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عمر میں بڑی تھی، بس میری بیٹی کا نصیب خراب تھا۔ کچھ دن گزر گئے، سجاول آیا اشرف کے ابو کے پاس۔ انکل، میری وجہ سے اشرف کو چھوڑا ہے نا محراب نے، اگر چاہتا تو اپنی بیوی پر یقین رکھتا، مگر نہیں تو میں کروں گا اشرف سے شادی۔ جیتے رہو بیٹا، تم جیسے نیک دوست اور اتنی نیک بیوی پر یقین نہیں کر سکا۔ اللہ پاک بہتر کرے گا۔ اشرف کے ابا کو اپنی باتوں میں پھنسا لیا سجاول نے۔ محراب، اب کیا سوچ رہے ہو؟ طلاق دو، جان چھڑواؤ، اور کتنا سوگ مناؤ گے؟ محراب چپ تھا، ابھی تک بھی نمرا سے دور تھا۔ نمرا، آج میں نے سجاول کو اشرف کے ابو کے ساتھ دیکھا ہے، مطلب اشرف وہاں اس کے ساتھ خوش ہے؟ ہاں، اور نہیں تو کیا، سجاول کی امی کچھ دن بعد رشتہ لے کر جانے والی ہیں۔ اچھا، تمہیں کیسے پتا؟ مجھے چاندہ کی امی نے بتایا۔
نمرا مجھے معاف کر دو۔ محراب نے نمرا کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ کوئی بات نہیں، اگر صبح کا بھولا بسرا شام کو گھر لوٹ آئے تو اسے بھولا نہیں کہتے۔ میں نے آپ کو معاف کیا۔ ایک اور بات، مجھے تمہارا ساتھ چاہیے۔ جی جی، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ مجھے اشرف کو بھولنے میں کچھ وقت لگے گا۔ پلیز مجھے وہ وقت دے دو تاکہ جب تمہاری طرف لوٹ کر آ جاؤں تو وہ میری زندگی میں کہیں نہ ہو۔ ٹھیک ہے، آپ اشرف کو جلد از جلد طلاق دے دو۔ میں آپ کے ساتھ ہوں۔ میں کچھ وقت امریکہ جانا چاہتا ہوں اکیلا۔ ٹھیک ہے، چلے جائیں۔ بیٹا بہت اچھا انسان ہے سجاول، تمہیں ہر حال میں اپنانے کو تیار ہے۔ اس کے جذبات کی قدر کرو۔ بابا جان، میں ابھی تک محراب کے نکاح میں ہوں۔ میں اس گندے انسان سے شادی نہیں کر سکتی۔ اس کی وجہ سے میرا گھر خراب ہوا ہے۔ بیٹی، تمہارا یا اس کا کیا قصور؟ بابا، میرا قصور نہیں، پر اس انسان کا قصور ہے۔ اگر یہ میرے روم میں نہ آتا تو محراب اس کو نہ دیکھتا۔ بیٹی، پہاڑ جیسی زندگی ہے، اکیلی نہیں گزاری جا سکتی۔ بابا، محراب نے جو الزام مجھ پر لگایا ہے وہ تو حقیقت ثابت ہو جائے گا اگر میں اس سے شادی کر لوں تو۔ بیٹی، جب وہ تمہیں چھوڑ دے گا تو اسے ہم اپنی صفائی کیوں ثابت کریں گے؟ سجاول اشرف کے باپ کو پوری طرح اپنی باتوں میں لپیٹ چکا تھا۔ بابا جان، جب وقت آئے گا تو دیکھا جائے گا۔ اچانک اشرف بے ہوش ہو گئی۔ سارے گھر والے پریشان ہو گئے۔ سجاول کو پتہ چلا تو وہ بھی بھاگ گیا۔ اشرف کو سب ہاسپٹل لے گئے تھے۔ وہ بے ہوش تھی۔ سجاول ساتھ ساتھ بھاگ رہا تھا۔ سامنے سے محراب آ رہا تھا، اپنی ماں کے چیک اپ پر آیا ہوا تھا۔ سجاول کو اشرف کے ساتھ دیکھ کر بہت غصے ہوا اور رونے لگا۔ کتنی بے وفا ہو، اچھا ہے مر ہی جاؤ۔ کیا اتنا کچا تھا ہمارا رشتہ، کان جیسا؟ اپنی ماں کی رپورٹس لینے لیب گیا تو وہاں اشرف کا بھائی اشرف کی رپورٹس دے رہا تھا۔ کوئی فکر کی بات ہے؟ اس کے بھائی نے پوچھا۔ نہیں، اس حالت میں سٹریس نہ دے، مطلب اس حالت میں۔ اشرف کے بھائی نے اس پر زور دیا۔ آپ کی پیشنٹ 2 ماہ کی پریگننٹ ہے۔ محراب کے تو ہوش اڑ گئی۔ یہ کیا؟ اشرف میرے بچے کی ماں بننے والی ہے، اتنی بڑی خوشی؟ اشرف، یہ تم نے کیا کیا؟ مجھ سے اتنی بڑی خوشی چھین لی۔ محراب باہر لان میں بیٹھا تھا، ہاسپٹل کے سوچوں میں گم۔ سجاول باہر آیا اور کسی کو فون پر بتا رہا تھا کہ اب کیا کروں، وہ محراب کے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ میں بہت پریشان ہوں۔ اس کا باپ ہماری شادی کے لیے مان گیا ہے۔ اگر یہ بچہ اس دنیا میں آ گیا تو میں برباد ہو جاؤں گا۔ ہاں ہاں ہاں، وہ مسلسل کسی کی بات سن رہا تھا۔ اچھا، پیسہ میں لاکھوں لگا سکتا ہوں، پر میری یہی کوشش ہوگی کہ بچہ ختم ہو جائے۔ محراب یہ اس بات سننے کے بعد تو جیسے پاگل ہو گیا۔ یہ ظالم انسان اشرف کے ساتھ مل کر میرے بچے کو مارے گا۔ اب کیا کروں؟ وہ اٹھ کر بھاگا۔ جس روم میں اشرف تھی وہاں پہنچ گیا۔ میں اپنی بیوی کو لینے آیا ہوں۔ رک جاؤ محراب، اشرف کے بابا نے کہا۔ کون سی بیوی؟ جس کو بد کردار کہہ کر میرے گھر چھوڑ گئے تھے؟ انکل، میں اپنے کیے کی معافی چاہتا ہوں۔ وہ اشرف کے بابا کے پاؤں میں گر گیا۔ اشرف، جو اب کچھ ہوش میں آئی تو محراب کو دیکھ کر منہ دوسری طرف موڑ لیا۔ اشرف پلیز گھر چلو۔ کون سے گھر؟ اشرف پلیز میری بات کو سمجھو، میرے بچے کی جان کو خطرہ ہے۔ اتنی دیر میں سجاول کسی لیڈی ڈاکٹر کو ساتھ لے آیا۔ آپ لوگ باہر جائیں، میں نے چیک اپ کرنا ہے۔ نہیں ڈاکٹر، میری بیوی بالکل ٹھیک ہے۔ سجاول اس کی طرف دیکھنے لگا۔ یہ میرے بچے کو مارنا چاہتا ہے۔ وہ زور زور سے چیخنے لگا۔ اس شرط پر اشرف کو اپنے ساتھ گھر لے آیا کہ جیسے بچہ ہو جائے گا میں اشرف کو طلاق دے دوں گا، تب تک یہ میرے گھر رہے گی۔ محراب، تم کیوں اس بد کردار عورت کو اٹھا کر لے آئے ہو؟ اور نمرا، وہ میرے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ نمرا ہنسنے لگی۔ کیا پتا بچہ سجاول کا ہو۔ نمرا، اپنی حد میں رہو، منہ توڑ دوں گی تمہارا۔ محراب نے کام والی سے اشرف کا روم اوپن کروایا۔ صفائی کروا کر اشرف کو اس کے روم میں بٹھا دیا، خود اس کے لیے جوس بنانے چلا گیا۔ اشرف نے محراب کی ایک بڑی تصویر اپنے بیڈ کے سامنے لگا دی۔ جب تک بچہ نہیں ہو جاتا تم اس روم سے باہر نہیں جا سکتے۔ خود نمرا کے روم کی طرف چل پڑا۔ باجی، میری ساری خوشیاں برباد ہو گئی۔ وہ ڈائن واپس آ گئی ہے، اب تو بچہ بھی ہونے والا ہے۔ محراب صبح سے اس کی خدمت میں لگا ہوا ہے۔ اچھا فکر نہ کرو، جلدی ہی اس بچے کا بھی ٹکٹ کرواتی ہوں۔ پھر بھابھی زور زور سے ہنسنے لگی۔ آج سے اشرف کے سارے کام تم کرو گی۔ لیکن کیوں باجی؟ یہ سب کچھ محراب سن رہا تھا۔ میرے بچے کی جان کو یہاں بھی خطرہ ہے، اب کیا کروں میرے خدا؟ ہاں ہاں، چاندہ کو بلاتا ہوں۔ چاندہ، جلدی سے میرے گھر آؤ۔ خیر تو ہے نا؟ ہاں ہاں خیر ہے۔ جی محراب بھائی، کیوں بلایا؟ چاندہ کا ہاتھ پکڑ کر اشرف کے روم میں لے آیا۔ سرپرائز، آپ بھابھی کو لے آئے؟ اشرف کے گلے لگ گئی۔ میں نے کہا تھا نا بھابھی کا کوئی قصور نہیں۔ چاندہ میری بہن، مجھے تمہاری مدد چاہیے۔ جی بولو۔ تم کچھ ماہ میں تک میرے گھر رہ سکتی ہو؟ ہاں کیوں نہیں، اشرف کا بچہ ہونے والا ہے، تم نے اس کا خیال رکھنا ہے۔ نمرا اچھی بن کر آ گئی۔ کیسی ہو اشرف؟ کچھ چاہیے تو مجھے بتانا۔ شکریہ، چاندہ رہے گی اشرف کے پاس۔ محراب نے جیسے یہ بات نمرا کو بتائی وہ اٹھ کر اپنے روم میں چلی گئی۔ محراب اب 2 دن سے کچھ سکون میں تھا، اشرف کا پورا خیال رکھتا۔ چاندہ کے آنے سے اب بے فکر تھا۔ 2 دن بعد چاندہ کی ماں آئی، ساتھ مٹھائی بھی لے آئی۔ یہ لو، سب منہ میٹھا کرو، چاندہ کا رشتہ پکا ہو گیا۔ واہ چاندہ، آپ نے تو بتایا ہی نہیں، اشرف نے کہا۔ چاندہ، امی جان مجھے بھی بتا دیں کس کے ساتھ میرا رشتہ طے کر دیا۔ سب اشرف کے روم میں بیٹھے تھے۔ سجاول کے ساتھ۔ سب نے حیران ہو کر چاندہ کی ماں کے منہ کی طرف دیکھا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ محراب فوراً بولا اور اشرف کی طرف دیکھنے لگا۔
आंटी बहुत बहुत मुबारक हो, अशरफ ने कहा। चांदा, अम्मी जान ये कैसे हो सकता है? हाँ हो गया, और जो कुछ वो करता रहा है इस पर शर्मिंदा भी है। एक हफ्ते बाद उसने वापस अमेरिका जाना है, इसलिए सारी तैयारी आज ही करनी है। मैं तुम्हें लेने आई हूँ। कल रात को रुखसती है, तुम सबने ज़रूर आना है। मेहराब दिल दिल में बहुत खुश हुआ और अशरफ के इम्प्रेशन देख रहा था जो कि बहुत खुश लग रही थी। अशरफ खुश क्यों है? अगर ये सजावल से प्यार करती है तो उसे दुखी होना चाहिए। अशरफ बेटी तुम ज़रूर आना। नहीं आंटी, अशरफ नहीं आ पाएगी। क्यों नहीं आंटी? चांदा की शादी हो और मैं ना हो, ये कैसे मुमकिन है? चांदा अपनी माँ के साथ चली गई अपने घर। निमरा अपने रूम में फ़ोन पर लगी थी। मेहराब अपनी माँ के पास गया। कैसे हो बेटा? अम्मी जान आपके बेटा बहुत तकलीफ़ में है। क्या हुआ मेरा बच्चा? अम्मी जान एक इज़्तिराब है जो मुझे खा रहा है। अशरफ ने क्यों बेवफाई की? मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। अब सजावल चांदा से शादी कर रहा है। अशरफ खुश है इस शादी से। वो आखिर क्या चाहती है? बेटा अशरफ बहुत अच्छे ख़ानदान से है, एक बार किरदार बच्ची है। तुम यहाँ नहीं थे, वो मेरे साथ रही है, मैं जानती हूँ। इसको खुद को उससे शक इस खुद को इस शक से निकलो, वो तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली है। मेहराब साहब, सजावल और उसकी अम्मी आए हैं। ओके बेटा, मैं आता हूँ। उनको बिठाओ, मैं आता हूँ। अम्मी जान मैं बाद में आता हूँ। वो हॉल में गया तो सजावल जो इतना मॉडर्न होता था, उसकी दाढ़ी इतनी बड़ी हुई होगी, हालत ख़राब थी। मेहराब मुझे माफ़ कर दो। वो आते ही मेहराब के कदमों में गिर गया। हाँ मेहराब बेटा, तुम और अशरफ मेरे बच्चे को माफ़ कर दो, मैं हाथ जोड़ती हूँ। मेहराब ने सजावल की माँ के हाथ पकड़ लिए। माँ जी बस करें, आप मुझे शर्मिंदा मत करें। मैंने माफ़ किया। चाय पीने के बाद सजावल ने कहा, मैंने अशरफ से भी माफ़ी मांगनी है। हाँ बेटा, हमें अशरफ के रूम में ले जाओ। जी आंटी। इतने में निमरा भी मिलने आ गई। शादी की मुबारक हो। बहुत बहुत शुक्रिया सजावल। सब अशरफ के रूम की तरफ चल पड़े। अशरफ जो कि नमाज में मसरूफ़ थी, सलाम फिरने के बाद उनकी तरफ देखा और सजावल को अपने कमरे में देख कर हैरान हो गई। ये क्यों आया मेरे रूम में? बहुत गुस्से से उठी। मैं माफ़ी मांगने आया हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। मैं अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ नफ़रतों से नहीं कर सकता। उसने हाथ जोड़ दिए। अशरफ चुप होकर बैठ गई। ये मेरे बेटे की शादी का कार्ड है, तुम सब ने ज़रूर आना है। वो लोग चले गए। वाह मिस अशरफ, अदाकारी अच्छी कर लेती हो, मेहराब ने कहा। जब बाप के घर थी हर जगह वो तुम लोगों के साथ होता था, और अब यहाँ अनजान बनने की एक्टिंग। वो मेरे बाबा जान को अपनी मीठी बातों में फंसा चुका था और मैं इस बात से लाइल्म थी। जब बाबा ने उससे मेरी शादी की बात मुझसे की तो मैं बेहोश हो गई और वो हॉस्पिटल भी साथ आ गया। वो मेरी आपसे तलाक करवाने के लिए बाबा को वकीलों के पास लेकर जाता रहा। और तुम कर लेती उससे शादी? आपसे भी तो कर ली थी, बिना देखे बिना जाने धोखा भी खाया। जब आप मुझ पर यकीन नहीं करते तो फिर मैं क्या कर सकती हूँ? और कोई भी बेटी माँ बाप की बात नहीं टाल सकती। तुम्हारा क्या मतलब है? तुम सजावल से प्यार नहीं करती? नहीं, मैं उस शख्स से शदीद नफरत करती हूँ। अशरफ की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, वो सो गई। निमरा तैयार हो जाओ, बारात आने वाली होगी। चांदा की। मेहराब ने ज़ोर से आवाज़ दी। बस 5 मिनट। उधर से अशरफ तैयार होकर बाहर आई तो परी लग रही थी। मेहराब की नज़र ही नहीं हट रही थी। चांदा आज दुल्हन बनकर चांद का टुकड़ा लग रही थी। बारात आई तो सजावल बार बार अशरफ की तरफ देख रहा था जो अकेली एक सोफे पर बैठी थी। निमरा मेहराब को चिपकी हुई थी। अशरफ किसी काम से अंदर गई तो सजावल भी बहाने से उठकर अंदर चला गया। अशरफ मेरी बात सुनो। अब क्या बात करनी है? क्यों मेरी ज़िंदगी ख़राब करना चाहते हो? अशरफ तुम्हें एक नज़र देखने के लिए ये शादी कर रहा हूँ। जिस दिन तुम्हारा बच्चा इस दुनिया में आएगा मैं चांदा को तलाक दे दूंगा। अशरफ से ही तो अंदर वाली औरतें उसकी तरफ देखने लगी। तुम पागल हो? चांदा की ज़िंदगी ख़राब करने का तुम्हें कोई हक नहीं है, वो मासूम है। चांदा अंदर रूम में जाकर रोने लगी। मेहराब अशरफ को ढूंढते हुए रूम में आया तो अशरफ रो रही थी। क्या हुआ? नहीं बर्दाश्त हो रहा था, इसलिए कह रहा था मत आओ शादी में। मेहराब खुदा के वास्ते ये शादी रोक दो। सजावल चांदा के साथ बहुत बुरा करने वाला है। पागल हो तुम? अपनी मोहब्बत को पाने के लिए तुम इसकी बारात वापस भेजना चाहती हो? अशरफ बहुत रो रही थी। आंटी को बुला दो, मैं खुद बात करती हूँ। मेहराब चाहता था ये शादी हो जाए। उसने अशरफ को खींचा और गाड़ी में बिठाकर खुद भी बैठने लगा तो निमरा की आवाज़ आई। क्या हुआ मेहराब? कुछ नहीं, तुम शादी में रहो, मैं अभी आता हूँ। वो अशरफ को लेकर घर आ गया। उसका मोबाइल भी छीन लिया और रूम में लॉक करके खुद भी शादी में वापस आ गया। रुखसती हुई तो मेहराब ने खुशी से अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया। घर वापस आए तो अशरफ के लिए जूस बना कर ले गया। अशरफ लेटी हुई रो रही थी। मेहराब ये तुमने क्या कर दिया? चांदा की ज़िंदगी एक बदकिरदार इंसान के साथ बर्बाद कर दी। हाँ अब वो बदकिरदार हो गया, तुम वलीमे पर भी नहीं जाओगी। मेहराब मेरा यकीन करो खुदा के वास्ते। वो रो रही थी मुसलसल। चांदा बहुत होश अपनी सेज पे बैठी सजावल का इंतज़ार कर रही थी। वो जैसे रूम में आया ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा हो गया, खुद को शीशे में देख रहा था। इधर आओ। चांदा वो चुप बैठी रही। सुना नहीं तुमने मैं क्या कह रहा हूँ? इधर आओ। उसने अपना घूंघट ऊपर किया। इतना भारी लहंगा दोनों हाथों से उठाकर सजावल के सामने आ खड़ी हो गई। वाह तुम मेरी दुल्हन हो, क्या सोचा था आकर तुम्हारा घूंघट उठाऊंगा? वो हैरत से देख रही थी। तुम्हारी औकात मेरी जूती से भी कम है। इतनी ज़ोर से बेड की तरफ धक्का दिया कि उसका मुंह जाकर बेड की साइड से टकराया।
اس کے ناک کی نوز پن ناک پر لگنے سے اس کے ناک سے خون نکلنے لگا۔ پھر پیچھے سے جا کر اس کے بالوں سے پکڑ کر کہنے لگا، میں اشرف کو اتنا چاہتا ہوں کہ اسے صرف ایک نظر دیکھنے کے لیے محراب کے گھر جا سکوں، تمہارے ساتھ۔ میں نے تم سے شادی کر لی۔ ہاں یاد رکھنا، اگر مجھ سے کوئی چالاکی کی تو برباد کر دوں گا۔ تم سب کو خوش نظر آؤ، یاد رکھنا، اسی میں تم سب کی بہتری ہے۔ چاندہ سسک سسک کر رو رہی تھی۔ میری زندگی برباد ہو گئی اور یہ شخص اشرف کی بھی برباد کر دے گا۔ میرے رب، میں کیا کروں؟ کیسے بتاؤں سب کو اس شخص کی حقیقت؟ خود وہ جوتوں سمیت بیڈ پر سو گیا۔ چاندہ وہیں زمین پر بیٹھی رو رہی تھی۔ اب کیا پوری رات ماتم کرو گی؟ اپنا تکیہ اٹھاؤ اور وہاں صوفے پر سو جاؤ، یہاں صرف میری اشرف سوئے گی۔ چاندہ بیچاری اٹھی، اپنے کپڑے چینج کیے اور صوفے پر بیٹھ گئی۔ صبح اٹھا تو اسے کہا، سب تمہارے ناک کا پوچھیں گے، کہنا نوز پن لگ گئی، اور ہنستی ہوئی جانا باہر۔ خود تیار ہوا، چاندہ روتے روتے تیار ہوگی۔ ناشتے پر سب ناک کا پوچھ رہے تھے، بیچاری وہی جھوٹ بول رہی تھی۔ دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ میں اپنی بیگم کو خود ناشتہ ڈال کر دوں گا۔ چھوڑو سب، وہ ڈرامہ کرتے ہوئے ہنس کر ناشتہ ڈالنے لگا۔ سب نے زور زور سے کہہ کے لگائے، ایک رات میں بیوی کا غلام ہو گیا۔ سب مذاق بنا رہے تھے۔ چاندہ جھوٹی ہنسی ہنس رہی تھی۔ رات کو سب ولیمے کی تیاری کر رہے تھے۔ چاندہ بھی تیار ہو گئی تھی۔ ہال میں ولیمہ شروع ہوا تو سجاول بار بار اشرف کو تلاش کر رہا تھا۔ نمرا نے بتایا اس کی طبیعت خراب ہے، اس لیے نہیں آئی۔ جیسے ولیمے کے بعد گھر پہنچے، چاندہ اپنے زیور اتار رہی تھی۔ جلدی سے تیار ہو کر میری امی سے اجازت لے کر آؤ، ہم اشرف کی طبیعت پتہ کرنے جا رہے ہیں۔ میں کیسے جا سکتی ہوں؟ میں نہ سننے کا عادی نہیں ہوں۔ جلدی کرو، بیچاری ساس کے روم میں گئی۔ آنٹی اگر آپ اجازت دیں تو میں اشرف بھابی کا پتہ لے آؤں، سنا ہے اس کی طبیعت خراب ہے۔ بیٹی تم آج کیسے جا سکتی ہو؟ سب مہمان گھر پر ہیں، کیا سوچیں گے؟ کل رات چلی جانا۔ اتنی دیر میں سجاول روم میں داخل ہوا۔ کوئی بات نہیں امی جان، میں لے جاتا ہوں، ابھی کچھ ہی دیر کی تو بات ہے۔ اگر یہ اس کے لیے اداس ہو رہی ہے تو مل لے، یہ بہت کلوز ہے اشرف کے۔ اچھا بیٹا، جیسے تمہیں بہتر لگے۔ اشرف کے گھر پہنچے، کیک لیا ہوا تھا، محراب نہیں تھا۔ یہ لوگ سیدھا اشرف کے روم میں گئے۔ چاندہ کو دیکھتے ہی اشرف نے گلے لگا لیا، کیسی ہو تم؟ اور پھر اس کے ناک پر ہاتھ لگاتے ہوئے پوچھا، یہ کیا ہوا؟ اس نے غلطی کی تھی تو میں نے سزا دی ہے۔ سجاول تم جانور ہو۔ چاندہ رونے لگی۔ اشرف اپنے سینے سے لگا کر اپنے بیڈ پر بٹھایا۔ اس جانور کو صرف تم ایک بار نظر آ جایا کرو۔ اتنی دیر میں محراب اور نمرا بھی آ گئے۔ سجاول چپ ہو گیا۔ نمرا کو سمجھ آ گئی تھی کہ اب یہ چاندہ کو استعمال کرے گا۔ محراب کے سامنے چاندہ سے پیار کرتا، مذاق کرتا، اسے دیکھ رہا تھا کہ وہ خوش ہے۔ پر چاندہ اور اشرف دونوں بہت اداس تھی۔ جاتے وقت بول گیا، فون پر آواز سناتی رہنا ورنہ میں چاندہ کی آوازیں سناؤں گا۔ چاندہ اور سجاول گھر پہنچ گئی۔ جاؤ بیٹی، تم تھوڑا آرام کر لو، تھکی ہوئی لگ رہی ہو، کافی۔ چاندہ نے ڈرتے ہوئے سجاول کی طرف دیکھا۔ جاؤ امی جان تم سے کہہ رہی ہیں چاندہ۔ وہ چل پڑی، اپنا تکیہ اٹھا کر صوفے پر سونے لگی۔ سجاول نے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا، سو جاؤ بیڈ پر، کل تو مجھے غصہ تھا کہ تم کیوں ہو میری دلہن؟ اشرف کیوں نہیں؟ آپ اشرف بھابی کا پیچھا چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ وہ بچے کی ماں بننے والی ہیں۔ فوراً چاندہ کے قریب آیا اور پیچھے سے اس کے بال پکڑ لیے۔ آج یہ بات کی ہے، پھر کی تو مار ڈالوں گا۔ بیچاری کے آنسو نکل رہے تھے۔ مجھے سجاول کو چھوڑ دینا چاہیے، بہت خطرناک ہے۔ اپنا موبائل بیڈ پر پھینک کر خود فریش ہونے چلا گیا۔ بہت زیادہ فون بج رہا تھا۔ چاندہ ڈرتے ڈرتے اٹھی اور فون کو دیکھتی کبھی واش روم کی طرف، جلدی سے ریسیو کر کے کان سے لگایا۔ دوسری طرف سے چیخنے والی عورت کی آواز سنتے ہی جیسے چاندہ کا سکتہ ہو گیا۔ نمرا چیخ کر کہہ رہی تھی، سجاول تم نے کہا تھا تم میری زندگی سے اشرف کو نکال دو گے، پر اپنی شادی کر کے گھر بسا کر گھوم رہی ہو۔ یہاں وہ میرے سینے پر سانپ کی طرح لوٹ رہی ہے۔ یہ کیا؟ نمرا سجاول کے ساتھ مل کر اشرف بھابی سے گیم کر رہی ہے؟ تو کیا سجاول سب کچھ نمرا کے کہنے پر کر رہا ہے؟ چاندہ کا دماغ گھوم گیا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اب میں اشرف کو کیسے بتاؤں کہ اصل مجرم نمرا ہے؟ فون کی اسکرین پر ہاتھ مارا، جلدی سے فون پر لاک تھا۔ تم کیوں میرے موبائل کو اٹھا رہی ہو؟ کچھ نہیں، بیڈ کی چادر ٹھیک ہے، زیادہ باتیں مت بناؤ۔ چاندہ بہت پریشان تھی۔ اگلے دن صبح چاندہ نے کہا، میں اپنی امی کے گھر جانا چاہتی ہوں۔ ٹھیک ہے، اشرف کے گھر سے بھی چکر لگا لیں گے۔ اشرف اپنی امی کے گھر ہوں گی۔ میری بیٹی آ گئی۔ جی امی جان، آؤ بیٹا۔ سجاول کیسی ہو؟ ٹھیک ہو امی، بھابی کو مل کر آتی ہوں۔ سجاول بھی ساتھ کھڑا ہو گیا۔ وہ کچن میں ہے، بیٹا تم بیٹھو۔ بھابی اپنا موبائل دیں جلدی۔ کیا ہوا، سب خیر تو ہے نا؟ چاندہ کی بھابی نے پوچھا۔ ہاں بھابی، بخلاہٹ میں نمبر ہی بھول گئی، اس لیے واپس آ کر بیٹھ گئی۔ چائے پینے کے بعد سجاول بولا، اجازت لیں؟ گھر واپس جاتے ہوئے سجاول کسی سے فون پر بات کر رہا تھا۔ اچھا فکر مت کرو، کچھ کرتا ہوں گھر جا کر۔ گھر پہنچتے ہی چاندہ کو کہا، میں تمہیں کال ملا کر دوں گا، تم اشرف سے بات کرنا۔ جیسے ہی اشرف نے کال ریسیو کی، چاندہ نے ابھی ہیلو ہی کیا تھا کہ جلدی سے موبائل فون لے کر باہر کی طرف چل پڑا۔ کیسی ہو اشرف؟ تم؟ ہاں، میں چاندہ سے بات کرواؤں میری؟
اگر چاندہ سے اتنا ہی پیار ہے تو میری ایک بات مانو گی، تم مجھے ابھی ہوٹل میں ملنے آؤ گی؟ کیا پاگل ہو گئی ہو تم؟ میں ایسا کچھ نہیں کروں گی۔ چلو پھر چاندہ کا حال اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا ویڈیو کال پر۔ تم کچھ نہیں کرو گے؟ چاندہ کو کہاں آنا ہے؟ بیچاری چاندہ کتنی اچھی ہے اور پھنس گئی بڑے انسان کے ساتھ۔ سجاول نے ایڈریس سینڈ کیا۔ اشرف اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ اس ہوٹل میں پہنچ گئی۔ وہ پہلے سے موجود تھا۔ اشرف کی بہن الگ ٹیبل پر بیٹھ گئی۔ کیا چاہتے ہو؟ اور میرا شوہر مجھ سے بات تک نہیں کرتا، میری زندگی تباہ تو کر چکے ہو۔ اشرف تم جلد از جلد اس بچے سے جان چھڑاؤ اور مجھ سے نکاح کرو۔ پاگل ہو کیا؟ کیوں پیچھے پڑے ہو میرے؟ مجھے جینے دو۔ نمرا محراب کو ساتھ لے کر اس ہوٹل میں آ گئی۔ محراب غصے میں آ کر اشرف کی طرف جا رہا تھا۔ اچھا تو اس لیے میں کے جانے کی ضد کی تھی تاکہ ڈیٹ پر جا سکے۔ آپ دفعہ کریں گھٹیا عورت کو۔ اشرف نے سامنے کھڑے محراب کو دیکھ کر سر پکڑ لیا۔ سجاول میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، یہ کہتے ہوئے اشرف اٹھ کر چلی گئی۔ محراب کافی غصے میں گھر آیا تھا۔ نمرا بہت خوش تھی۔ گھر پہنچ کر اشرف نے محراب کو کال کی کہ مجھے لے جاؤ۔ محراب چپ چاپ لینے پہنچ گیا، پر راستے میں بار بار وہ اپنے آنسو صاف کر رہا تھا۔ پلیز محراب ایسا کچھ نہیں، مجھ پر یقین کرو، چاندہ کی زندگی بہت تنگ کر رکھی ہے سجاول نے۔ میں تو اسے سمجھانے گئی تھی، میں نے کوئی صفائی نہیں مانگی۔ وقت گزر رہا تھا، سجاول بہت لیٹ ہو گیا۔ اب تو نمرا کا بچہ ہونے والا ہے، اب کیا ہوگا؟ سجاول ہنسنے لگا۔ بچہ تمہارا اور اشرف میری؟ نمرا کریں اشرف کا ہوگا، اب تو اشرف کا بچہ ہونے والا ہے، اب کیا ہوگا؟ سجاول ہنسنے لگا۔ بچہ تمہارا اور اشرف میری؟ محراب نمرا کی یہ باتیں روم کے باہر سن رہا تھا۔ ہاں سجاول، آئیڈیا تو اچھا ہے، کیونکہ تمہاری بھی تو اولاد نہیں ہوئی۔ اشرف کو تمہارے راستے سے ہٹاتے ہٹاتے مجھے سچی اس سے پیار ہو گیا ہے۔ اچھا پھر چاندہ کا کیا کرو گے؟ وہ اگر آزادی چاہے گی تو آزاد، ورنہ ایک کونے میں پڑی رہے گی۔ ویسے ضد کے بہت پکے ہیں دونوں ہنسنے لگے۔ بس یاد رکھنا بچہ ہونے کے بعد ایک بڑا ایشو بنانا ہے، فکر مت کرو، میں اشرف کو ہوٹل روم میں بلاؤں گا اور تم نے محراب کو دکھانا ہے، بس پھر طلاق۔ محراب نے یہ تمام باتیں سن لی۔ میری اشرف کتنی مشکل میں ہے اور میں اس پر یقین نہیں کر رہا۔ چاندہ میری بچی، اس لیے تو میں سوچتا تھا کہ چاندہ کیسی عورت ہے جو ابھی تک اشرف سے پیار کرتی ہے، سب کچھ جانتے ہوئے۔ اچھا سجاول میں فون بند کرتی ہوں، محراب آنے والا ہے بیوی کی خدمت کر کے۔ محراب واپس اشرف کے روم میں چلا گیا، اتنی معصومیت سے سوئی ہوئی تھی۔ محراب کو شاید پیار آ رہا تھا، قریب بیٹھ گیا، غور سے دیکھ رہا تھا۔ میری اشرف تم کتنا کہتی رہی اور میں نے تمہارا یقین نہیں کیا۔ کیسے کرتا یقین؟ مجھے آنکھوں سے تصویر کا غلط رخ دکھایا گیا اور میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ نمرا ایسی سازش کر سکتی ہے۔ کتنے کچے رشتے تھے، کانچ کے مانند ٹوٹ گئے۔ رشتے کانچ کے نہیں، یا تو دلوں کے ہوتے ہیں یا احساس کے یا پھر خون کے۔ ان سے جڑا یقین کانچ کی مانند ہوتا ہے، بھروسہ کانچ کی مانند ہوتا ہے، اگر وہ ایک بار ٹوٹ جائے تو پھر وہ ویسے نہیں جوڑ پاتا۔ کیا مجھے ابھی سے نمرا کو کہہ دینا چاہیے کہ میں سب کچھ جان گیا ہوں، یا آخری مرتبہ بھی گرتے ہوئے دیکھنا چاہیے؟ مجھے دیکھنا چاہیے۔ وہ خود سے یہی باتیں کرتے کرتے نہ جانے بیڈ کی سائڈ سے لگے اشرف کا ہاتھ پکڑے سو گیا۔ صبح اشرف کی آنکھ کھلی تو اس حالت میں دیکھ کر، اوہ محراب آپ یہاں سو گئے؟ اشرف نے اسے اٹھا کر بیڈ پر سونے کا کہا۔ محراب سو گیا۔ صبح صبح نمرا چائے لیے پہنچ گئی۔ کیسی ہو اشرف؟ واہ، آج محراب کو تمہاری خدمت کرتے کرتے یہاں نیند آ گئی۔ اچھا اب کتنے بجے ہاسپٹل جانا ہے؟ شام کا ٹائم دیا ہوا ہے۔ محراب بھی اٹھ گیا۔ نمرا یار مجھے چائے دو، اور اشرف کو میں خود دودھ بنا کر دوں گا، چائے نہیں دینی اسے۔ محراب نے نمرا کو محسوس نہیں ہونے دیا کہ وہ سب جان گیا، اور بھابھی بھی آج رات کو پہنچ جائیں گی۔ اچھا باجی نے مجھے تو نہیں بتایا۔ ہاں تم مصروف اتنی ہوتی ہو، محراب نے طنزیہ کہا۔ شام کو ہاسپٹل لے گئے۔ اشرف نے بہت خوبصورت بیٹے کو جنم دیا۔ محراب بہت خوش تھا۔ چاندہ اور سجاول بھی پہنچ گئے تھے۔ ان کو دیکھ کر محراب واش روم میں چلا گیا۔ سجاول نے اشرف کے ماتھے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، کیسی طبیعت ہے میری ہونے والی دلہن کی؟ اشرف نے ہاتھ اٹھا کر پھینکا۔ خبردار مجھے ہاتھ مت لگانا۔ چاندہ بیچاری خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ اچھا تو یہ سب کچھ کر رہے تھے سجاول اور نمرا؟ بھابھی بھی پہنچ گئی تھی۔ نمرا بہت خوش تھی۔ اشرف کافی اداس تھی، اس ڈر سے کہ محراب تو مجھ پر یقین ہی نہیں کر رہا، اب کہیں مجھے چھوڑ ہی نہ دے۔ محراب جیسے باہر آیا تو سجاول تھوڑا پیچھے ہو گیا۔ نمرا اندر داخل ہوئی اپنی بہن کے ساتھ۔ ماشاء اللہ ہمارا منا تو بہت پیارا ہے۔ دونوں بہنیں خوش تھیں۔ نمرا اٹھا لو منے کو۔ محراب ہم گھر لے جاتے ہیں منے کو، اس کی ماں کا کیا فیصلہ کرنا ہے تم بتاؤ؟ محراب کی بھابھی نے کہا۔ بھابھی منا اور اس کی ماں ابھی دونوں ہی اشرف کے میکے جائیں گے، میں کچھ کام سے ملک سے باہر جا رہا ہوں، واپس آ کر دیکھتا ہوں۔ پر ہمارا منا ادھر کیوں جائے گا بھابھی؟ وہ ماں ہے اور میں ابھی اپنے بچے کو اس کی ماں کے دودھ سے محروم نہیں کر سکتا۔ بھابھی کا موڈ خراب ہو گیا اور ساتھ میں سجاول بھی پریشان ہو گیا۔ منا سچ میں بہت پیارا تھا۔ اشرف کو اس کے گھر والے لے گئے۔ محراب اپنے گھر آ گیا۔ دونوں بہنیں اب اسی چکر میں تھی کہ منا ان کو مل جائے۔ ماں جی آپ کا پوتا ہوا ہے، محراب نے اپنی ماں کو بتایا۔ میں بہت خوش ہوں، محراب کی امی نے کہا۔ میری بچی کو اللہ پاک نے اجر دیا ہے، وہ شادی ہو کر آئی ہے اور دکھ دینے لگی ہے، دکھ دیکھنے لگی ہے پر ہمت نہیں ہاری۔ سچ کہہ رہی ہو؟
अम्मी जान, निम्रा ने अपनी बाजी को कहा कि मेहराब को अब अशरफ को छोड़ देना चाहिए। हाँ, मैं बात करती हूँ आज। मेहराब हॉल से गुजर रहा था, तब भाभी ने आवाज़ दी, मेहराब तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। जी जी भाभी, करें। अब क्या सोचा है तुमने? हम खानदानी लोग हैं, अशरफ ने हमें कहीं का नहीं छोड़ा, तुम जल्द अज जल्द कोई फैसला करो। जी भाभी, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, मैंने सोच लिया है, कुछ करता हूँ। बड़े लोगों के साथ निभाने की हमारी कोई भी मजबूरी नहीं होती, ये तो हमने खुद ही मजबूर बना रखा होता है। मेहराब उठकर चला गया। दोनों बहनों ने हाथ पर हाथ मारा। निमरा मेरी बच्ची, अल्लाह पाक तुम्हें बहुत सारी खुशियाँ दे। ये सब मेहराब सामने से देख रहा था, इन दोनों को पता नहीं था। बाजी को गले लगाते हुए निमरा ने कहा, अगर मेरा साथ आप ना देती और सजावल को एग्री ना करती तो ये सब मुमकिन ना होता। अच्छा, तो भाभी जिसको मैं माँ का दर्जा देता था वो भी साजिश में शामिल थी। मेहराब ने अपने भाई को कॉल की, भाई मैं किसी काम से आ रहा था पर अब नहीं आ पाऊंगा, माँ को आपकी बहुत याद आ रही है, आप चक्कर लगा जाओ। बाप के बाद मेहराब को भाई ने बहुत प्यार दिया था। चांदा देखो, मैं अशरफ के लिए गोल्ड का चेन लेकर आया हूँ और अब जब वो मुझे मिलने आएगी मैं उसे गिफ्ट करूंगा। चांदा बेचारी खामोश रही। अशरफ को फ़ोन करो ना, ये लो चांदा, और उसे कहो कि उसका बेबी अब एक माह का हो गया है, वो तो मुझे मिलने आए। नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं कहूँगी। कहना तो पड़ेगा। जाकर चांदा की बाजू में रोड़ दिया तो वो दर्द से चीखने लगी। उधर से अशरफ को कॉल मिला दी। चांदा की चीखने की आवाज़ें अशरफ सुनकर चीख चीख रही थी। चांदा क्या हुआ? फ़ोन कान से लगाया और कहने लगा, होटल का एड्रेस सेंड किया है, अगर आज शाम तुम वहाँ ना आई तो चांदा का वो हाल करूँगा कि कोई पहचान भी नहीं सकेगा और इल्ज़ाम मुझ पर आएगा। अशरफ सिसक कर रो रही थी। अल्लाह पाक, ये शख्स जालिम है, इसका बुरा अंजाम कर, मुझे ब्लैकमेल कर रहा है, मैं एक प्याकता मनोरथ हूँ, तू ही मेरी और चांदा की मदद फरमा। एड्रेस देखकर अशरफ जाने के लिए तैयार हुई, रिक्शे पर निकल पड़ी। होटल में पहुंची तो सजावल सामने खड़ा था। चलो। कहाँ? रूम में। अशरफ अभी रूम में दाखिल हो रही थी, उधर से मेहराब को निमरा साथ ले आई। मेहराब ने जैसे रूम में जाते देखा तो चीखने लगा, अशरफ रूम में गई है सजावल के साथ। निम्रा बोली, आप सच्चे हो, इसलिए इस औरत की हकीकत तुम्हें खुदा दिखा रहा है, क्यों नहीं छोड़ देते मेरा पीछा? अशरफ चीखी, अशरफ मेरी हो जाओ ना, देखो तुम्हारे लिए गिफ्ट लेकर आया हूँ, तलाक ले लो मेहराब से, मैं हाथ जोड़ती हूँ, मुझे जीने दो। चांदा को इतने दुख ना दो, इस बेचारी का इस सब में क्या कसूर? हाँ, मैं आज़ाद कर दूंगा उसी दिन जब तुम मेरी सेज पर बैठोगी। ऐसा कभी नहीं हो सकता तो फिर उसे भी सुकून नहीं मिल सकता। मार डालूंगा उसे और तुम्हारा बच्चा भी छीन के तुमसे बहुत दूर ले जाऊंगा। तब तुम्हें एहसास होगा मेरी तरफ का। मेरा जिस्म चाहिए तुम्हें। मुझे नोचना चाहते हो, अपनी हवस की आग बुझाना चाहते हो, तो ये लो नोच लो। अशरफ ने अपना दुपट्टा उतार कर फेंक दिया, और बख्श दो हम सबको। जल्दी से अशरफ का दुपट्टा उठाकर अशरफ की तरफ बढ़ा दिया। मेरी ख्वाहिश निकाह की है। वो अशरफ के आंसू साफ करने के लिए आगे बढ़ा तो अशरफ ने उसका हाथ झटक दिया। अपना दुपट्टा सर पर लिया, अपने आंसू साफ करने लगी। बताओ क्या चाहते हो, मैं तैयार हूँ। हाँ, एक बात याद रखना कि तुम मुझसे निकाह के बाद मेरा जिस्म तो पालोगे पर मेरी रूह तक कभी रसाई नहीं पा सकोगे। सच्ची? तुम करोगी मुझसे शादी? वो हंसने लगा। हाँ, इतने लोगों की ज़िंदगियाँ बचाने के लिए मुझे खुद को कुर्बान करना पड़ेगा। देखो, मैं ये चेन तुम्हारे लिए गिफ्ट लाया हूँ, मेरे हाथों से पहन लोगी तो मैं समझूंगा तुम सच कह रही हो। मुझ पर तुम्हारा निकाह से पहले कोई हक नहीं। तुम मुझे नहीं भूल सकते। मैं मेहराब की इमानत हूँ जब तक उसके निकाह में हूँ। प्लीज़ ये चेन हमारे रिश्ते का गिफ्ट समझ लो। अशरफ ने आंखों को बंद किया। पहना दो मुझे। वो अशरफ को खुश होकर पहनाने लगा। अशरफ को उसके हाथ नागवार गुजर रहे थे। मैं आज बहुत खुश हूँ, पर मैं तुम्हें और निमरा को कभी माफ़ नहीं करूँगी। जो खेल तुम लोगों ने खेला है। अशरफ तेज़ी से आंसू साफ करते हुए रूम का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकली तो बाहर मेहराब और निमरा खड़े थे। अशरफ ने एक पल के लिए रुककर मेहराब की तरफ देखकर निमरा को गुस्से से देखा और सामने आते अपने बाप से कहा, चले बाबा। मेहराब और निमरा भी चल पड़े। निमरा, ये अशरफ अपने बाप को साथ क्यों ले आती है? कोई भी लड़की अगर गुनाह की नीयत से घर से जाती है तो वो छुपकर अकेली आती है, पर अशरफ अपने बाप के साथ। क्या पता बाप ढूंढते हुए आया हो। नहीं, जब रिक्शे से उतरी थी तब भी बाप साथ था, मैंने देखा था। अब इसकी ज़िंदगी में मेरी कोई जगह नहीं। हाँ हाँ मेहराब, अब तो ये औरत हर हद पात कर चुकी है, तुमने देखा नहीं था? उसकी आंखों में डर नहीं था। हाँ, मैंने देखा है। घर पहुंचते ही निमरा ने चेन को गले से खींचा और चीख चीख कर रोने लगी। बेटी, तुम क्यों रो रही हो? तुम्हारा बाप तुम्हारे साथ खड़ा है, तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है? बाबा जान, चांदा बहुत मुश्किल में है, सबसे पहले मुझे उसकी जान छुड़ानी है। हाँ बेटा, मुझे पता है। निमरा, तुम घर जाओ। मेहराब ने गाड़ी अपने घर के सामने रोक दी। मैं एक वकील से मिलने जा रहा हूँ। निमरा बहुत खुश थी। मेहराब वापस आया तो उसके हाथ में एक फाइल थी। निमरा को बहुत तजस्सुस था। जब मेहराब सो गया तो निमरा ने फाइल खोल कर देखी तो निमरा की खुशी से चीख निकल गई। मेहराब ने अशरफ को तलाक दे दी थी और निमरा बहन के पास भागी। दोनों ने एक दूसरे को चूमा, गले लगाया, मुबारकें दी। मेहराब ने इनसे बहुत परेशानी की हालत में जगह हाथ में फाइल लिए बाहर की तरफ जा रहा था। भाभी। मेहराब, कहाँ जा रही हो?
میں اشرف کو طلاق دینے وہ یہ کہہ کر نکل گیا۔ اشرف کے گھر جیسے طلاق پہنچی اشرف کو جیسے سکتہ ہو گیا۔ نمرا نے سجاول کو کال کی۔ سجاول مبارک ہو، اشرف کو طلاق ہو گئی۔ سجاول کی تو جیسے سانس رک گئی، خوشی سے پاگل ہو گیا۔ چاندہ مبارک ہو، اشرف کو محراب نے طلاق دے دی ہے، اسے کال کرو۔ اشرف کو چاندہ نے کال کی تو اشرف بہت پریشان تھی۔ سجاول نے فون ہاتھ سے لے لیا۔ اشرف، اب ہمیں دنیا کی کوئی طاقت ایک ہونے سے نہیں روک سکتی۔ نہیں نہیں سجاول، جب تک تم چاندہ کو طلاق نہیں دو گے میں تم سے شادی نہیں کروں گی۔ پہلے بھی ایک سوتن کی وجہ سے میرا گھر خراب ہوا ہے۔ چاندہ، جیسے تمہاری مرضی، پر میرا گزارا اس کے ساتھ نہیں ہو سکتا۔ جتنی اچھی مرضی ہو، پر میرا گزارا اس کے ساتھ نہیں ہو سکتا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں کل یہ پیپرز بنوا لوں گا۔ نہیں، پیپرز میں خود بنواؤں گی۔ ایک ساتھ 3 طلاق ہوگی چاندہ کو۔ اوکے میری جان، جیسے تمہیں بہتر لگے۔ 2 دن بعد اشرف نے سارے کاغذات مکمل کیے۔ سجاول کو ہوٹل میں بلایا۔ یہاں دستخط کر دیں۔ سجاول نے سارے پیپر سائن کر دیے۔ اب میں چلتی ہوں۔ بتا دو کب لینے آؤں بارات لے کر؟ اشرف مسکرا کر چل پڑی۔ ہاں، اب اشرف کے پاس میں آخری آپشن ہوں۔ اشرف سیدھا سجاول کے گھر گئی۔ چاندہ، جی اشرف آپ یہاں؟ ہاں چلو، سجاول نے تمہیں طلاق دے دی ہے، پر میں نے تو طلاق نہیں مانگی۔ چاندہ کو کیوں طلاق دی سجاول نے؟ چاندہ کی ساس حیرت سے پاس ہے۔ آنٹی، آپ نے کبھی اپنے بیٹے سے پوچھا ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ یہ بات کرتے چاندہ کے بازو سے پکڑ کر اسے گاڑی میں لے آئی۔ سجاول گھر میں داخل ہوا۔ تم نے کیوں چھوڑا چاندہ کو؟ چلی گئی؟ ہاں چلی گئی کیا؟ ہاں اشرف آئی تھی، اسے لے گئی۔ اچھا ہوا کہ بے وجہ کے رشتے سے جان چھوٹی۔ اگلے دن سجاول اپنے آفس گیا تو سب کچھ بدل چکا تھا۔ کسی نے سجاول کو سلام نہیں کیا۔ وہ اپنے روم کی طرف بھاگا تو وہاں پر کرسی پر کوئی بیٹھا تھا۔ کون ہو تم، اور تمہاری جرأت کیسے ہوئی میری اجازت کے بغیر میرے روم میں آنے کی؟ بہت تیزی سے کرسی کو اس کی طرف موڑا تو سامنے چاندہ کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ ہنسنے لگی۔ یہ سوال تو مجھے آپ سے پوچھنا چاہیے، تم میرے آفس میں کیا کر رہے ہو؟ تمہارا آفس؟ سجاول ہنسنے لگا۔ کل ہی تمہیں طلاق ہوئی ہے، تمہیں تو گھر پر عدت میں ہونا چاہیے۔ عدت میں کیوں ہوتی؟ جس عورت کو مرد نے ہاتھ تک نہ لگایا ہو وہ آج بھی کنواری جیسی ہو، وہ عدت میں کیوں بیٹھے گی؟ یہ آفس میرا ہے، یہ فائل دیکھ لو۔ چاندہ نے سامنے فائل اٹھا کر پھینکی۔ سجاول نے اٹھا کر دیکھی۔ یہ کیا؟ اشرف نے میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کیا ہے؟ میری ساری جائیداد تمہارے نام؟ سجاول وہاں سے بھاگا۔ راستے میں اشرف کے نمبر پر کال کر رہا تھا، مسلسل اس کا نمبر بن جا رہا تھا۔ وہ اشرف کے میکے پہنچا۔ اشرف تو محراب کے ساتھ چلی گئی، اس کے بھائی نے کہا۔ سجاول، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ محراب اسے طلاق دے چکا ہے۔ پتہ نہیں۔ وہاں سے گاڑی محراب کے گھر کی طرف مڑی۔ جیسے محراب کے گھر میں داخل ہوا تو شور تھا۔ نمرا کی آواز تھی، اس کو تو طلاق ہو چکی تھی، پھر یہ آپ کے ساتھ کیسے؟ اس کو صرف پہلی طلاق ہوئی تاکہ سجاول کو یقین آ جائے اور وہ چاندہ کو چھوڑ دے، ورنہ 2 طلاق تک رجوع ہو سکتا ہے۔ محراب نے چیخ کر کہا۔ محراب کا بھائی بھی یہ سب سن رہا تھا۔ جو گندا کھیل بھابھی نے نمرا، تم نے اور سجاول نے میرے ساتھ کھیلا ہے، میں تو برباد ہو گیا ہوتا اگر مجھے سچ کا پتہ نہ چلتا۔ سجاول بھی آگے بڑھا اور اشرف کو تھپڑ مارنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا تو محراب نے ہاتھ پکڑ لیا۔ خبردار، میری بیوی کو ہاتھ لگایا تو؟ محراب نے طلاق کے پیپر پھاڑ کر پھینک دیے۔ نمرا، اب تم بتاؤ تمہارے ساتھ کیا سلوک کروں، کیونکہ تم پر اعتبار اب میں نہیں کر سکتا۔ میرے رشتے مجھے دھوکہ دیتے رہے، میرے بھروسے کے ٹکڑے ہو گئے کانچ کی طرح۔ اب بھابھی نے شرم سے سر جھکا رکھا تھا۔ محراب کا بھائی آگے بڑھا، اپنی بیٹی کا ہاتھ اپنی بیوی کے ہاتھ سے لے لیا۔ تم تو میری بچی کی بھی ایسی ہی تربیت کر رہی ہوگی۔ نہیں پلیز، خدا کے لیے میری بچی کو مجھ سے جدا نہ کریں۔ تم دونوں بہنیں یہاں سے جا سکتی ہو، اور سجاول تم بھی دفع ہو جاؤ۔ سجاول چیخ کر بولا، میرا کوئی قصور نہیں، مجھے تو نمرا اور بھابھی نے کہا تھا کہ اشرف کو راستے سے ہٹا دو، پر مجھے سچ میں اشرف سے پیار ہو گیا۔ اشرف، میں نہیں جی سکتا تمہارے بغیر، مر جاؤں گا۔ محراب نے جا کر زور سے تھپڑ سجاول کے منہ پر لگایا۔ میرے سامنے میری ہی بیوی کو؟ محراب کے بڑے بھائی نے کہا۔ تم دونوں بہنیں جا سکتی ہو، اشرف تم اپنے روم میں جاؤ۔ محراب نے ہاتھ سے روم کی طرف اشارہ کیا۔ سجاول وہاں سے روتا ہوا چلا گیا۔ ڈرائیور تم گاڑی نکالو۔ محراب کے بھائی نے اپنی بیوی اور نمرا کو گاڑی میں بٹھایا اور ان کے میکے لے گیا۔ بابا جان، اپنی بیٹیوں کو سنبھالو، ان کی اب ہمارے گھر اور دل میں کوئی جگہ نہیں۔ ہم نے آسمان پر رکھا تھا ان کو، اور یہ ہمیں ہی زمین بوس کرنے کے منصوبے بناتی رہیں۔ کیا ہوا بیٹا؟ نمرا کے ابا نے پوچھا۔ بہتر ہے اپنی بیٹیوں سے پوچھ لینا۔ ہم ان کو طلاق نہیں دیں گے دونوں بھائی، کیوں ہم یہ گناہ نہیں کرنا چاہتے، جس دن یہ خود مانگیں گی مل جائے گی۔ پلیز خدا کے لیے ہمیں معاف کر دیں۔ نمرا اور اس کی بہن قدموں میں گر گئی، پر محراب کا بڑا بھائی چل پڑا۔ اشرف روم میں اپنے بچے کو سلانے گئی۔ محراب روم میں آیا اور اس کو پیچھے سے گلے لگا لیا۔ پلیز اشرف، مجھے معاف کر دو، میں نے تم پر بھروسہ نہیں کیا، مجھے ایسے رشتوں نے توڑا ہے جن پر مجھے تم سے بھی زیادہ بھروسہ تھا، خود سے بھی زیادہ۔ کوئی بات نہیں محراب، میں نے آپ کو معاف کیا۔ اشرف نے بہت ہی سلیقے سے سارا گھر سنبھال لیا، بڑے بھائی اور اس کی بیٹی کا بھی خوب خیال رکھتی۔ بھائی میں اندر آ جاؤں؟
अशरफ भाई 6 माह गुजर चुके हैं, अब भाभी को ले आएं प्लीज़। मेहराब का भाई अशरफ की तरफ देखने लगा। अगर तुम कुछ और कहती तो मैं मान जाता, पर ऐसी औरत की मेरी ज़िंदगी में कोई जगह नहीं। अब तो मेरी बेटी भी याद नहीं करती, प्लीज़ अशरफ। अशरफ बेटी, फिर ऐसा सोचना भी बात। आज चांदा सुबह से अशरफ के घर पर थी। गुड़िया भी चांदा से काफ़ी मायूस हो गई थी। सब खाना खा रहे थे तो अशरफ के जहन में एक ख्याल आया, क्यों ना चांदा की शादी बड़े भाई से कर दी जाए। मेहराब रात को रूम में आया तो अशरफ ने कहा कि चांदा और भाई का निकाह कर दें। मेहराब को भी ये बात बहुत पसंद आई। मेहराब अपने बड़े भाई के पास गया, भाई चांदा से आपका निकाह कर दें। मेहराब, यार वो बहुत छोटी है मुझसे, कोई नहीं, बहुत छोटी है मुझसे, कोई नहीं भाई, ऐसा तो होता रहता है, क्या सोचेगी वो, कुछ नहीं, बस आप मान जाए। अगले दिन अशरफ मेहराब चांदा के घर गए रिश्ता लेकर। चांदा की माँ ने फ़ौरन हाँ कर दी, पर चांदा कहने लगी, मैं तो बचपन से भाई कहती थी, तो अब बहुत शर्मा रही है मुझे। यार चांदा वो कज़न है, सगा भाई थोड़ी है, अब से शहरयार कहना। अगली रात वो चांदा का निकाह हो गया शहरयार से। वो दुल्हन बनी अपने रूम में बैठी थी। शहरयार रूम में आए, कैसी हो चांदा? जी मैं ठीक। चांदा, तुम्हारी ज़िंदगी मेरी बीवी की साजिशों की वजह से ख़राब हुई थी। पास बैठते हुए शहरयार ने कहा, इसलिए मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। कोई बात नहीं, आप भी तो मिल गए, चांदा ने शर्माते हुए कहा। शहरयार ने चांदा का हाथ पकड़कर बोसा लिया। अगली सुबह अशरफ दोनों को नाश्ते पर बुलाने आई तो सब बहुत खुश थे। मेहराब तो अशरफ का दीवाना, साथ सारा नाश्ता लगवाया। सारा घर बहुत खुश था। चांदा अपने शोहर और शोहर की बेटी का बहुत ख्याल रखती थी। चांदा ने बहुत कम वक्त में सबका दिल जीत लिया था। निम्रा और इसकी बहन अपनी ज़िंदगी में बहुत तंग थी। सारा दिन मेके में नौकरानी बनी फिरती थी। और इसके साथ ही ये छोटा सा नावल अपने इख्तिताम को पहुंचा। उम्मीद करती हूँ कि दूसरे नावल्स की तरह आपको ये नावल भी पसंद आया होगा। कमेंट में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।